बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग और वेलकम करेंगे आपको इस शो में जिसका नाम है सुबह से आगे, इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। मेरा नाम अनम अहमद है। मेरा नाम आयशा यूसुफ है। आप खुद भी खैरियत से होंगे और आपके घर वाले और आपके दोस्त अहबाब जो है ना वो भी खैरियत से होंगे। एक ऐसे दौर में हम जी रहे हैं जहाँ पर हम ऑल द टाइम कनेक्टेड हैं, ऑल द टाइम हम सोशल मीडिया ऐप्स के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू या फिर इंटरनेट ने हमें एक ग्लोबल विलेज कहा जाता है ना बना दिया है, लेकिन हमारे दिल जो है ना वो ज़रा दूर दूर होकर रह गए हैं। हमें ये तो पता है कि अमेरिका में बैठा हुआ मेरा दोस्त जो है ना वो क्या कर रहा है, लेकिन ये नहीं पता कि साथ वाले कमरे में बैठी हुई अम्मी जो है ना वो क्या सोच रही हैं। उनके पास जाकर बैठना, उनसे बात करना, ये सब कुछ होता जा रहा है। और ये मैं इसलिए कह रही हूँ कि मुझे रिसेंट एक रियलाइजेशन हुई है जब मैं एक ट्रिप करके आई हूँ अपने घर से लाहौर से, कि आपके पेरेंट्स एक वक्त गुजरने के बाद, आपके बहन भाई तो आपसे दूर दूर फील होते ही हैं, डेफिनेटली सबकी अपनी अपनी ज़िंदगी होती है, लेकिन आपके पेरेंट्स ना डाउन होना शुरू हो जाते हैं। देन यू रियलाइज कि आपको उनके साथ कितना ज़्यादा वक्त गुजारना चाहिए। सब ने जाना है इस दुनिया से, ये कोई नई बात नहीं है, हमें भी जाना है, लेकिन वक्त महदूद होता है। तो जितना ज़्यादा आप अपने पेरेंट्स के साथ, अपनी फैमिली के साथ गुजारेंगे, आपके लिए भी कम्युनिकेशन के मीन्स जितने ज़्यादा हो गए हैं उतनी ही दूरियां भी ज़्यादा हो गई हैं। जितने तरीके ज़्यादा हैं, लेकिन उन तरीकों की वजह से तो हमें एक दूसरे के करीब होना चाहिए था, लेकिन अब उतनी ही दूरियां हो गई हैं। अब आपको जो पहली स्टोरी हम बताने जा रहे हैं वो भी कम्युनिकेशन के एक मीन के मुतालिक है। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद समेत मुल्क भर में व्हाट्सएप इस्तेमाल करने वाले जो सारिफीन हैं वो खबरदार हो जाएं, होशियार हो जाएं, क्योंकि व्हाट्सएप अकाउंट्स पर साइबर हमले हो रहे हैं और ख़तरनाक हद तक इनमें अब इजाफा होने लगा है। कौमी इमरजेंसी रिस्पांस टीम ने अलर्ट भी इस बारे में जारी किया है और ये भी कहा है कि साइबर मुजरिम जाली कॉल्स या फिर फेक लिंक्स आपको भेजते हैं, ओटीपी या क्यूआर कोड्स आपको भेजकर आपका अकाउंट्स हैक करने की कोशिश करते हैं। तो कोई भी लिंक आपको आए तो आपने ओपन नहीं करना या उसको रिस्पॉन्ड नहीं करना। अच्छा, पहले हम ये समझते थे कि शायद हमारे पेरेंट्स जो है ना वही इन स्कैम्स के अंदर नहीं आ जाते हैं, कोई ऐसा लिंक जो है ना वो खोल लेते हैं, या कोई उनसे फ़ोन पे करके पूछे कि भाई आपके पास कोड आया होगा, वो आपकी सिक्योरिटी के लिए ज़रूरी है, तो वो मान जाते हैं और उनको वो कोड भेज देते हैं। लेकिन हमारे जो स्कैमर्स हैं इतने क्रिएटिव हो चुके हैं कि नए तरीके हैं भाई। मतलब हमें भी थोड़ी सी ना परेशानी हो जाती है कि वाकई में ये शायद बैंक से ही कॉल आ रही है या फिर किसी गवर्नमेंट ऑफिस से ही कॉल आ रही है। तो भाई आपने बहुत ज़्यादा मोहतात रहना है, अपनी 2 स्टेप ऑथेंटिकेशन वेरिफिकेशन जो है ना उसको ऑन करके रखिए, और इसके साथ साथ अपना ईमेल और अपने नंबर जो है ना वो आपके पास महफूज होने चाहिए, ताकि एक डिफरेंट वे आपके पास हो अपने व्हाट्सएप तक पहुँचने का। और अगर आपका व्हाट्सएप किसी और के पास चले जाए, आप खुद अंदाज़ा कर सकते हैं कि अगला बंदा क्या क्या डैमेज कर सकता है। तो बहुत ज़्यादा रेजिलिएंट रहने की ज़रूरत है, और रेजिलियंस जो है ना वो अब हमारा पासपोर्ट भी दिखाना शुरू हो चुका है। 2026 की पहली शिशमाही के लिए दुनिया भर के ताकतवर पासपोर्ट्स की फहरिस्त में पाकिस्तान है तो नीचे, लेकिन थोड़ी सी बेहतरी हुई है। हेनले इंडेक्स की ये रिपोर्ट आई है जिसके मुताबिक पाकिस्तान कमजोर तरीन पासपोर्ट रखने वाला चौथा मुल्क करार दिया गया है। पहले भी चौथा ही था मेरे ख्याल से, थोड़ा सा बेहतर, थोड़ी सी बेहतरी आई है। एक नंबर कह रही है तो मैं मान लेती हूँ, अब 5 दर्जे बेहतरी आई है जी। ये आयशा कह रही है तो मैं मान लेती हूँ। मजमूई तौर पर पाकिस्तानी पासपोर्ट के हिस्से में 98वां नंबर आया है और इस पर 31 ममालिक में वीज़ा फ्री दाखिला मुमकिन होगा पाकिस्तानियों के लिए। और यमन का पासपोर्ट पाकिस्तान के साथ साथ मुश्तरका तौर पर उसकी भी 98वीं पोजीशन मौजूद है। और सिंगापुर की बात करें तो वो मुसलसल ताकतवर तरीन पासपोर्ट हमें कई साल पहले भी मिलता रहा है, तो वो इस साल भी ताकतवर तरीन पासपोर्ट के तौर पर सामने आया है। फिर सिंगापुर का पासपोर्ट रखने वाले अफराद जो हैं 192 ममालिक में वीज़ा के बगैर सफ़र कर सकते हैं। अच्छा, दूसरे नंबर पर जो ताकतवर तरीन पासपोर्ट का एजाज़ है वो भी दोनों एशियन कंट्रीज़ हैं, उनमें जापान है और जनूबी कोरिया है, तो वो दोनों भी दूसरे नंबर पर आए। दैट्स ग्रेट। जापान और जनूबी कोरिया के पासपोर्ट्स के साथ आप 188 ममालिक में वीज़ा फ्री सफ़र कर सकते हैं, यानी कि आपको वीज़ा लेने की वहाँ पे ज़रूरत नहीं है। देन डेनमार्क, लग्जमबर्ग, स्वीडन, स्पेन और स्विट्ज़रलैंड के पासपोर्ट्स मुश्तरका तौर पर तीसरे नंबर पर मौजूद हैं। और कितने ममालिक ऐसे हैं जहाँ पर ये ट्रैवल कर सकते हैं? तकरीबन 186 ममालिक जो है ना यहाँ पर आप वीज़े के बगैर जा सकते हैं। यानी कि आप अपना सिर्फ पासपोर्ट उठाएंगे, उसके बाद जाएंगे वहाँ पे जाके सिर्फ टिकट लेना है आपने, टिकट लेना, टिकट के पैसे होने चाहिए ना हमारे पास टिकट के पैसे और ना ही हमारे पास ऐसे पासपोर्ट, हमने जाना ही नहीं है, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं। फिर दिल बहलाने को गालिब ख्याल अच्छा है, यही कहा जा सकता है। लेकिन उसके बावजूद हमारी जो एयरलाइन है वो हमें हर मुल्क ले जाने के लिए तैयार है। सिर्फ आपने क्या कराना है, टिकट कराना है, और कराएंगे ना उसके साथ आपको एक और ऑफर भी मिलेगी। वो क्या? अच्छा, ऑफर मिलने वाली है, टिकट आपने कराना है। कनाडा और बरतानिया के लिए ये ऑफर इंट्रोड्यूस कराई गई है।
ریل کے مزے بھی آپ وہاں پر جا کر اڑائیں گے اگر آپ PIA کا ٹکٹ لے کر وہاں پر جاتے ہیں تو PIA نے کینیڈا اور برطانیہ کی ریل سروسز کے ساتھ ایک اشتراک جو ہے وہ کیا ہے. مسافر PIA کے ٹکٹ پر دونوں ممالک کا ریل کا سفر بھی انجوائے کر سکیں گے اور کینیڈا کے 8 اور برطانیہ کے 50 سے زائد شہروں میں یہ سفر کی سہولت ملے گی. تو پھر وہ والی بہتری جو میں بات کرتی رہی ہوں کہ PIA میں آنے والی ہے پرائیویٹائزیشن کے بارے میں, وہ پھر صحیح ہو رہی ہے نا, کچھ نہ کچھ تو کر رہے ہیں نا اللہ کرے. دیکھیں میری تو دعا ہی ہے نا کہ بہتر ہو جائے پرائیویٹائزیشن کے بعد, لیکن افورڈیبل بھی رہے, ایٹ لیسٹ افورڈیبل رہنا اس کا بہت زیادہ ضروری ہے. اوکے جی, آپ کو برمنگھم لے کر چلتے ہیں. برمنگھم میں ہوا کیا ہے, وہاں پر برف باری تو بہت ہی خوبصورت ہے, لیکن برف ہمیں نظر آتی ہے سفید, وہاں پر گلابی نظر آنا شروع ہو گئی. بھائی میرے جیسے گلابی کپڑے پہنے ہوں گے تو شاید ریفلیکشن نظر آ رہا ہوگا. اچھا نہیں, بہت زیادہ گلابی. اچھا لیکن یہ آسمان بھی ہمیں تو گلابی, ہر چیز گلابی ہمیں نظر آ رہی ہے. اس کا پھر بعد میں پتہ چلا جی ساتھ جو فٹ بال اسٹیڈیم ہے تھوڑا سا ڈسٹینس پہ, وہاں سے گلابی لائٹس آ رہی ہیں, اس کی وجہ سے جو ریفلیکشن ہے اور اس کی وجہ سے یہ ساری ہمیں گلابی رنگ نظر آ رہا ہے. آسمان بھی ایسا لگ رہا ہے کہ گلابی ہے, ایسا لگ رہا ہے کہ برف بھی گلابی پڑ رہی ہے. لوگ تھوڑے سے حیران ہوئے, پریشان ہوئے, پھر ان کو پتہ لگا نہیں جی لائٹس تو اسٹیڈیم سے آ رہی ہیں. اسٹیڈیم سے آ رہی تھی اور وہی لوگوں نے سمجھا ہوگا کہ جناب یہ کوئی نا سائی فائی مووی شروع ہونے والی ہے, شاید ایلینز جو ہے نا وہ اٹیک کرنے والے, لیکن ایلینز اٹیک نہیں کر رہے تھے. جسٹ امیجن اتنی زیادہ اسٹرانگ وہ لائٹس تھیں کہ پورا آسمان جو ہے نا وہ گلابی لگنا شروع ہو گیا. خیر مجھے گانا یاد آ گیا لیکن وہ گانا میں گاؤں گی نہیں. آگے بڑھ جاتے ہیں. اس سے پہلے کہ میں عائشہ سے فرمائش کرتی ہوں, پتہ ہے نا اپنے ساتھ والے کا آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ اگلی بات کیا آنے والی ہے. اچھا جی, اپنے ملک کے موسم کی بھی ہم نے آپ کو بات بتانی ہے کہ ہو کیا رہا ہے. ملک بھر میں سردی کا راج آج بھی برقرار ہے, بہت زیادہ سردی ہے. صبح آفس آتے ہوئے ہمیں پتہ چل رہا ہوتا ہے. اسکردو کے بتائیں تو وہاں پر درجہ حرارت -10 تک پہنچ چکا ہے. استور میں -8 ہے, گلگت میں -7 ڈگری سینٹی گریڈ ہے. آزاد کشمیر کے کئی شہر جو ہیں وہاں پر بھی درجہ حرارت نقطۂ انجماد سے یعنی کہ 0 ڈگری سے نیچے ہی ہے. مری کا بھی بتا دینا -1 ہے وہاں پر بھی. ہائے چلیں, آپ تو جا رہی تھی نا, آپ جا نہیں رہی. تو جناب یہ موسم ہم نے آپ کو بتایا شدید ٹھنڈا موسم ہے. بارشوں کا فی الحال جو ہے وہ کہیں پر نہیں بتایا گیا ہے, لیکن اوور آل ٹیمپریچر کیا رہ سکتا ہے مختلف شہروں میں وہ ذرا بتا دیتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے جی. اسلام آباد کی سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں. اسلام آباد کا ٹیمپریچر کم سے کم 6 ڈگری سینٹی گریڈ اور زیادہ سے زیادہ 20 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے. لاہور میں کم سے کم 4 اور زیادہ سے زیادہ 14 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے. کراچی میں کم سے کم 13 اور زیادہ سے زیادہ 27 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے. بات کرتے ہیں پشاور کی. یہاں پر کم سے کم ٹیمپریچر 5 تک جا سکتا ہے اور زیادہ سے زیادہ 20 ڈگری تک رہ سکتا ہے. اس کے علاوہ آخر میں ہم بات کریں گے کوئٹہ کی. یہاں پر -1 ہو سکتا ہے کم سے کم اور زیادہ سے زیادہ 13 ڈگری سینٹی گریڈ تک ہو سکتا ہے. تو جناب یہ ہیں ٹیمپریچر اور ملک کی اوور آل ملک کی صورتحال, موسم کیسا ہو سکتا ہے. تو آپ نے اپنے اس حساب سے چیزوں کو پلان کرنا ہے, اس حساب سے دفتر سے نکلیں, اسی حساب سے اپنے دن کو آپ نے پلان کرنا ہے. کتنی لیئرز آپ نے کپڑوں کی گھر سے چڑھا کے جانی ہے. دیٹ از ویری ویری امپورٹنٹ. اس کے بعد اگر ہم بات کریں کچھ اور پلانس کی, انٹرنیشنل پالیٹکس کے پلانس کی یا پھر انٹرنیشنل ڈپلومیسی کے پلانس کی, تو اس کے اندر ٹرمپ جو ہے نا وہ سر فہرست آج کل آ رہے ہیں, کیونکہ ان کی طرف سے ایسے اسٹیٹمنٹس آ رہے ہیں کہ آپ ایک دفعہ حیران ہو جاتے ہیں کہ یہ ایک سپر پاور کا صدر جو ہے نا وہی یہ بات کر رہا ہے یا پھر کوئی اور یہ بات کر رہا ہے. اب سچویشن یہ ہے کہ امریکہ نے ایران کو دھمکی دے دی ہے اور ٹرمپ نے ایران سے مذاکرات کا جو ایک آپشن تھا وہ مکمل طور پر ختم کر دیا اور کہہ رہے ہیں کہ بھائی ان کے کسی آفیشل سے کوئی ملاقات نہیں ہوگی, کوئی بات نہیں ہوگی. اور یہ بھی کہا ہے کہ ایرانی عوام جو ہیں وہ اپنا احتجاج جاری رکھیں, اداروں پر قبضہ کر لیں, مدد جلدی پہنچنے والی ہے. اچھا, اس کا کیا اس ٹویٹ کا مطلب کیا نکالا جائے کہ وہاں پر قبضہ کر لیں, تو اس کا مطلب ہے آپ لوگوں کو اکسا رہے ہیں یا اس کا جو بھی سچویشن وہاں پر بن سکتی, کیونکہ آلریڈی ایران میں اتنی حالات جو ہے وہ خراب ہو چکے ہیں, کئی لوگ اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. اچھا, مظاہروں کا سلسلہ آپ کو کہا جا رہا ہے کہ شاید رک گیا ہے. انسانی حقوق کی تنظیم کا 2000 سے زائد ہلاکتوں کا دعویٰ بھی سامنے آ رہا ہے. مرنے والوں میں پولیس کے, فوج کے اہلکار بھی شامل ہیں. رپورٹس یہ بھی بتا رہی ہیں کہ ایران میں احتجاج کا سلسلہ رکنے کے بعد حالات معمول پر اب آنے لگے ہیں. انٹرنیشنل کالز بھی بحال کر دی گئی ہیں, تاہم جو انٹرنیٹ سروس ہے وہ ابھی تک بند ہے. وہاں پر انٹرنیٹ سروس ابھی تک بحال نہیں ہو سکی ہے, لیکن ایلون مسک, ان کی جو کمپنی ہے اسٹار لنک, اس نے ایران میں مفت
انٹرنیٹ سروس فراہم کر دی ہے اور کچھ لوگ جو ہے وہ اس کا استعمال بھی کرنا شروع ہو گئے ہیں، لیکن وہاں کی جو گورنمنٹ ہے اس کو غیر قانونی قرار دے رہی ہے اور اس پہ وارننگ بھی کری ہے کہ آپ نہ استعمال ہم کہہ سکتے ہیں ایلون مسک جو ہے نا وہ ایک سیویئر کے طور پر یہاں پر سامنے آئے ہیں اپیرنٹلی ان کے مطابق۔ سعودی عرب، قطر اور عمان کی بات کی جائے تو انہوں نے امریکی انتظامیہ کو ایران پر حملے سے باز رہنے کی تنبیہ کی اور کہا کہ بھائی اس طرف آپ نے اٹیک نہیں کرنا۔ یہ بھی کہا ہے کہ ایران پر فوجی کارروائی سے خطہ عدم استحکام کا شکار ہو سکتا ہے، تیل کی منڈی میں افراتفری ہو سکتی ہے، معاشی نقصانات بڑھ سکتے ہیں، بیکاز ہمیں اس چیز کو یاد رکھنا بہت زیادہ ضروری ہے کہ اسٹریٹ آف ہرمز جو ہے اس کے اوپر سب سے زیادہ کنٹرول ایران کا ہے، اور ایران ڈیٹرنس کے طور پر بھی اور ریزسٹنس کے طور پر بھی وہاں سے وہ جو ایک راہداری ہے نا، سمندری راہداری، اس کو بند بھی کر سکتا ہے، جس کے اثرات پوری دنیا کے اوپر ہوں گے۔ ساری سچویشن پر بات کر لیتے ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں سردار مسعود خان صاحب، جو کہ سابق سفیر ہیں پاکستان کے چائنا اور اقوام متحدہ کے مستقل مندوب بھی رہ چکے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ سابق صدر آزاد کشمیر بھی رہ چکے ہیں، بہت اچھی طرح سے ان سارے معاملات کو سمجھتے ہیں۔ تو ذرا ہم بھی ان سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہمیں کیا ایکسپیکٹ کرنا چاہیے اور دنیا کس طرف جا رہی ہے اگر اٹیک کر دیا جاتا ہے ٹرمپ کی طرف سے۔ مسعود خان صاحب، بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ آئی ہوپ آپ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ سب سے پہلے یہی سوال کہ یہ جو بہت بہت شکریہ جی، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس، یہ جو دھمکیاں اب دی جا رہی ہیں ٹرمپ کی جانب سے، کیا یہ انپریسیڈنٹڈ ہے؟ کیا اس سے پہلے بھی دنیا کے اندر ماضی میں دہائیوں پہلے ایسا کچھ ہو چکا ہے، یا پھر یہ بالکل نیا ہے جو ٹرمپ کی طرف سے رویہ دکھایا جا رہا ہے؟ ایران اور امریکہ کے درمیان دھمکیوں کا ہمیشہ سے تبادلہ ہوتا رہا ہے۔ ایران میں بھی جو سب سے بلند نعرہ لگتا ہے وہ مرگ بھر امریکہ لگتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ ڈیتھ ٹو امریکہ، اور جو امریکہ ہے وہاں بھی یعنی وہ ایک ایران کو دشمن ملک سمجھتے ہیں اور اس کے لیے وہ اقدامات کرتے رہتے ہیں۔ یہ سلسلہ جو ہے سن 1979 میں شروع ہوا تھا جب انقلاب آیا تھا ایران میں، اور وہ انقلاب آج تک قائم ہے، یعنی اس نے جو نظام لایا تھا وہ آج تک قائم ہے۔ تو امریکہ کا یہ دیرینہ منصوبہ ہے کہ کسی طریقے سے اس نظام کو الٹا جائے، اور جو انقلاب سے پہلے 1979 کے انقلاب سے پہلے جو امریکہ کا اثر و رسوخ تھا ایران میں اور ایران کی وجہ سے پورے خطے میں، اسے بحال کیا جائے۔ تو یہ غیر معمولی نہیں ہے، لیکن یہ اس جو گزشتہ برس گزرا ہے اس میں ایران کے اوپر حملے ہوئے، اسرائیل نے حملہ کیا، امریکہ نے حملہ کیا، ان کی نیوکلیئر انسٹالیشنز کو نشانہ بنایا، اور سب سے جو نمایاں بات تھی گزشتہ برس وہ یہ تھی کہ اس سے پہلے کہ جنگ شروع ہوتی، اسرائیل اپنے اثاثے ایران کے اندر جو ہے پینیٹریٹ کروا چکا تھا، اور وہ اثاثے تھے ان کے جو ہے یا ڈرونز تھے یا وہ جاسوس تھے جو حساس مقامات پہ موجود تھے، جس کی وجہ سے جنگ شروع ہونے سے پہلے انہوں نے جو وہاں کی ایران کی جو سائنسی، سیاسی اور عسکری قیادت کے بہت اعلیٰ عہدیداروں کو قتل کر دیا تھا یا ان کو اسیسنیٹ کر دیا تھا، اور ان کا نشانہ رہبر جو ہیں سپریم لیڈر آیت اللہ خمینائی پر بھی تھا، حالانکہ ان کو ایک بنکر میں جانا پڑا تھا، اور ان کے لیے بھی براہ راست دھمکیاں دی گئی تھی، امریکہ کی طرف سے بھی آئی تھی اور بالخصوص اسرائیل کی طرف سے آئی تھی۔ تو یہ دھمکیاں نہیں ہیں، جس کا مطلب یہ جو آپ ابھی اپنے تعارفی جملوں میں کہہ رہی تھیں اس کے مطابق یہ نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ جو عباس اراغچی جو ایران کے وزیر خارجہ ہیں، انہوں نے اسٹیو وٹکاف جو صدر ٹرمپ کے خصوصی ایلچی ہیں ان کو ایک پیغام پہنچایا تھا کہ ہم مذاکرات سے، گفت و شنید سے معاملات حل کر سکتے ہیں، تو اس کو مسترد کر دیا ہے، اور دوسرے آپشن ان کے پاس فوجی تھے، فوجی، نیم فوجی، مثال کے طور پر جو فوجی ہیں وہ دوحہ سے ہو سکتے ہیں یا عمان سے ہو سکتے ہیں، یا اور جو امریکی اڈے یہاں موجود ہیں خلیجی ریاستوں میں یا عراق میں، یہاں سے ہو سکتے ہیں، لیکن دوسرا جو ہے سائبر اٹیک ہو سکتا ہے۔ جی سائبر اٹیک ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے جو اس وقت سب سے بڑا ہتھیار وہ استعمال کرنا چاہتے ہیں وہ جو ایران کے اندر موجود ہیں، یعنی ایرانی حکومت کا یہ الزام ہے کہ امریکی اور اسرائیلی جو دہشت گرد ہیں یا رائٹرز ہیں، بلوا کرنے والے یا فساد کرنے والے یا انفلٹریٹرز ہیں، وہ وہاں آبادی کو اکسا رہے ہیں، تو وہ اس وقت سب سے بڑا اثاثہ ہے امریکہ کا۔ بالکل صحیح ہے مسعود صاحب، مقاصد امریکہ کے ٹھیک ہے آپ نے بڑے اچھے
طریقے سے ساری چیزیں ایکسپلین کی ہے. اپیرنٹلی تو مقاصد امریکہ کے آپ کو لگ رہا ہے کہ ان مظاہرین کی مدد کرنا ہی ان کا مقصد ہے کہ یہ خون خرابہ جو ملک میں اس وقت ہو رہا ہے, جو انفارچونیٹ سچویشن ہے, اس سے نکالنے کے لیے ہے, یا پھر اصل جو ٹارگٹ ہے, جو اٹیک کی تیاریاں امریکہ کی طرف سے یا دھمکیاں دی جا رہی ہیں, وہ اصل ہدف ان کے جوہری تنصیبات کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے؟ یہ ایک قسم کی ٹو پرونگ اسٹریٹجی ہے. ایک یہ کہ جو اس وقت صورتحال ایران کے اندر موجود ہے اس کو اتنا خراب کیا جائے کہ جو ایرانی حکومت ہے, جو نظام اسلامی ہے, یا اس کے علاوہ جو تھیوکریٹک سسٹم ہے, اس کو مسمار کر دیا جائے. تو اس طریقے سے بھی امریکہ کے مقاصد حل ہو جاتے ہیں, اور ان کے اپنے جو امریکہ کی دوست یا امریکہ نواز کسی قوت کو, جس میں رضا پہلوی کا نام لیا جا رہا ہے, ان کو یہاں آ کے دوبارہ سے انسٹال کر دیا جائے. تو ایک تو یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ اگر یہ اس طریقے سے وہ اپنے مقاصد حل نہیں کر سکتے تو وہ فوجی ذرائع استعمال کریں. اس میں جوہری معاملات جو ہیں وہ خاص طور سے جو ہے وہ اسرائیل کو چبھتے ہیں. اسرائیل جو ہے مڈل ایسٹ میں واحد نیوکلیئر طاقت ہے, اور وہ نہیں چاہتا کہ ایران ایسی طاقت حاصل کرے, کیونکہ وہ نہ صرف ہم پلہ ہو جائے گا بلکہ جو اسرائیل کے منصوبے ہیں, جو گریٹر اسرائیل کے یا اس کے علاوہ ارد گرد علاقوں کے اوپر قبضہ کرنا, یا ان میں جو ہے سول وار کرنا, ان کی ڈس انٹیگریشن کروانا, ان کی بالکنائزیشن کروانا, اس کے راستے میں ایران کھڑا ہو سکتا ہے. تو اس کو جوہری طاقت یہ جو امپیریلسٹک اپروچ ہے امریکہ کی, یا ابھی ہمیں ٹرمپ کی بھی نظر آ رہی ہے, ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی بھی نظر آ رہی ہے, حالانکہ ان کا بیانیہ یہ رہا ہے کہ میک امریکہ گریٹ اگین, امریکہ سب سے پہلے ان کی نظر میں آتا ہے, لیکن ابھی یہ تبدیلی جو ہے نا ہمیں ان کے سٹانس کے اندر, ان کے نیریٹو کے اندر بھی نظر آ رہی ہے. اینڈ وی نو دس از ناٹ دا فرسٹ ٹائم کہ وہ رجیم چینج کرنے کی کوشش کریں کسی بھی ملک کے اندر. اس سے پہلے بھی وہ ایران میں کر چکے ہیں, اور ڈائریکٹ انٹرونشن جو ہے نا وہ ہمیں اس طرح سے اسپیشلی افغانستان کے بعد نظر نہیں آئی تھی, لیکن استعمال کرتے تھے اکنامک ہٹ مینس کو. وی ریمبر دا بک کنفیشن آف این اکنامک ہٹ مین. اب تو یہ ڈائریکٹ انٹرونشن جو شروع ہو چکی ہے ونیزویلا کے بعد ایران کے اندر, جن گرین لینڈ کے بارے میں بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہمیں تو آنا ہی پڑے گا, یا تو ہمیں بیچ دیں یا پھر ہم کسی بھی طریقے سے اس کو حاصل کر ہی لیں گے, اس پر قبضہ کر ہی لیں گے. تو یہ جو سٹانس آپ کو نظر آ رہا ہے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کا, یہ کس طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیے, جب کولونیل راج ختم ہوا ساری دنیا کا, یعنی اسپین, پورچوگل, یونائٹڈ کنگڈم, فرانس, ان کی طرف سے, تو اس کے بعد جو دنیا کی قیادت مغربی دنیا کی اور ساری دنیا کی قرآن کی جو قیادت ہے وہ امریکہ نے سنبھالی, اور ان کے پاس ایسا فوجی ذرائع موجود ہیں کہ وہ اپنا سکہ جو ہے ساری دنیا میں چلا سکیں, وہ ڈالر ہو یا جو ان کی جو عسکری طاقت ہے اس کا مظاہرہ کر سکیں. تو اور ان کے خلاف کسی نے بغاوت نہیں کی, وہی قانون ساز تھے. اب انہوں نے جو قوانین انہوں نے خود بنائے تھے ان کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. لیکن اس وقت جو ہے بظاہر تو نشانہ وینزویلا ہے, اور اس کے علاوہ گرین لینڈ ہے اور ایران ہے جیسے کہ آپ نے کہا, لیکن اصل نشانہ چین ہے, کیونکہ چین ایران کا 90% تیل خریدتا ہے, کروڈ آئل جسے کہتے ہیں, اور بھی بہت سی چیزیں خریدتا ہے لیکن خاص طور سے کروڈ آئل. اسی طریقے سے وینزویلا جو ہے وہ دنیا کا سب سے بڑا تیل پیدا کرنے والا ملک ہے, یعنی اب پیدا تو شاید اتنا زیادہ نہیں کر رہا لیکن ذخائر موجود ہیں, اور دوسرے نمبر پہ سعودی عرب اور تیسرے پہ ایران ہے. تو گرین لینڈ ہو, وینزویلا ہو یا ایران ہو, جو بالواسطہ طور پر نشانہ ہے یا ٹارگٹ ہے چین ہے, اور چین نے اسی وجہ سے بہت سخت بیان دیا ہے, اور اس نے کہا ہے کہ اس طریقے سے امریکہ جو ہے ایک لانگ آرم جو ریسٹرکشن پیدا کر رہا ہے وہ ناقابل قبول ہے. تو یہ ایک قسم کی عالمی سرد جنگ کا آغاز ہو چکا ہے, اور اس میں جو ہے یہ درمیان میں جو چھوٹے ممالک جو ہیں یہ بھی چھوٹے نہیں ہیں لیکن یہ مہروں کی طرح پٹ رہے ہیں. ایران کیا کر سکتا ہے مسعود صاحب؟ اس کے پاس ڈیفینیٹلی وہ خطے میں موجود جو امریکی اڈے ہیں ان کو نشانہ بنانے کا اختیار بھی ہے, پھر اسٹریٹ آف ہرمز کو بند کرنے کا اختیار بھی ہے. اگر یہ سب استعمال کر لیتا ہے ایران, اس کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ وہ اتنی ریزسٹنس شو کر پائے گا کہ امریکہ کو باہر رکھ سکے؟ آپ نے اپنے خود جو تعارف میں یہ کہا کہ جو عمان ہے اور اس کے علاوہ قطر ہے اور سعودی عرب نے یہ مشورہ دیا امریکہ کو کہ حملہ نہ کریں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر حملہ ہوا
تو ایک تو امریکہ کے فوجی اڈوں کے اوپر حملہ ہوگا، چھوٹا حملہ ہوا، بڑا حملہ ہوا، ان کے پاس میسائلز ایسے موجود ہیں، لانگ رینج میسائلز موجود ہیں ایران کے پاس کہ وہ ان اڈوں کے، اور یہ اڈے بہت قریب ہیں ایران کے سرزمین کے، تو اس سے جو ہے ظاہر ہے کہ امریکہ کو نقصان ہوگا، لیکن امریکہ کے تو دنیا بھر میں جو ہے 800 کے قریب فوجی اڈے ہیں، تو خیر لیکن یہ بہت ہی حساس علاقہ ہے، لیکن اس سے جو خلیجی ریاستیں ہیں ان کو بے حد نقصان ہوگا، ایک تو فوجی نقصان ہوگا، دوسرے جو ہے جو ان کی بادشاہتیں ہیں ان کے خلاف لوگ اٹھ کر کھڑے ہو سکتے ہیں، اور تیسری چیز یہ ہے کہ ان کا جو معاشی نظام ہے یا جو معاشی کامیابی ہے وہ درہم برہم ہو جائے گی، لہٰذا امریکہ اس سلسلے میں سوچے گا۔ ابھی جو ہے جو صدر ٹرمپ کا بیان ہے کہ آپ اپنا احتجاج جاری رکھیں، مدد آ رہی ہے، تو اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس سے بالواسطہ طور پر یہ اشارہ ملتا ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت انہوں نے ملک کے اندر جو مزاحمت ہو رہی ہے اس کو مضبوط تر کرنے کی پالیسی کو اختیار کیا ہے۔ مسعود صاحب تھوڑا سا ان دا اینڈ میں چاہوں گی تھوڑا سا بتا دیں کہ کیا رول پلے کر سکتے ہیں، خاص طور پر گلف کنٹریز، ان کی طرف سے ریکویسٹ تو کی گئی ہے کہ اس طرف معاملے کو نہ لے جایا جائے، اس سے بڑھ کر کیا رول ہو سکتا ہے ان ممالک کا؟ ان کے اور امریکہ کے مشترکہ مفادات بہت اہم ہیں سب فریقین کے لیے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ اگر ایران میں صورتحال بگڑتی ہے تو اس کے پاکستان کے اوپر بھی بہت ہی مضر اثرات ہوں گے، تو پاکستان نے ماضی میں بھی یعنی گزشتہ برس امریکہ اور ایران کے درمیان درپردہ پس پردہ گفتگو، سیاسی اور صفاتی گفتگو کو آگے بڑھایا تھا، اور اس کا امریکہ نے شکریہ بھی ادا کیا تھا۔ تو پاکستان کے اوپر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ اگرچہ ہم بھی ایک مشکل میں ہیں کہ ہمارے امریکہ کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، ایران اور خلیجی ریاستوں کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہیں، اور چین کے ساتھ بھی بہت ہی گہرے تعلقات ہیں، تو ہمیں ایک قسم کا بیلنسنگ ایکٹ کرنا ہے، لیکن اس میں ہمارے اوپر فرض عائد ہوتا ہے کہ جس حد تک ہماری استطاعت ہے اور استعداد ہے اور جس حد تک ہماری بات سنی جاتی ہے، ہم اس جنگ کے شعلوں کی طرف خطے کو نہ جانے دیں، کوئی سفارتکاری کریں، کوئی ثالثی کریں، کوئی سہولت کاری کریں، اور میرا خیال ہے کہ پاکستانی حکومت اس سلسلے میں سوچ رہی ہے، کچھ ٹیلی فون کالز ہوئی ہیں، اور خلیجی ریاستیں بھی ہمارے اوپر اعتماد کرتی ہیں، امریکہ کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات ہیں، اور ایران کے ساتھ بھی ہمارے روایتی طور پر اچھے تعلقات رہے ہیں۔ لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ۔ تھینک یو سو مچ۔ مسعود خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور اپنا تجزیہ پیش کر رہے تھے سائز کے اوپر، اور بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے سمجھایا بھی ہے کہ بھئی پاکستان جو ہے نا وہ ایک اہم رول پلے کر سکتا ہے، کیونکہ یہ وہ کنٹری ہے اس خطے کے اندر، ساؤتھ ایشیا کے اندر، ایران سے بھی اچھے تعلقات ہیں، ہمارا پڑوسی ملک بھی ہے، امریکہ کے ساتھ ریسنٹلی بڑے اچھے تعلقات چل رہے ہیں، خلیجی ممالک کے ساتھ تو ہمارے اچھے تعلقات چلتے ہی رہتے ہیں، تو اچھی امید رکھنی چاہیے۔ بالکل اچھی امید کے ساتھ آگے بڑھ جاتے ہیں۔ تھوڑی سی لوکل پالیٹکس کی بات کر لیتے ہیں۔ اسلام آباد لوکل گورنمنٹ آرڈیننس کے اجرا جب ہوا اور اس کے بعد قومی اسمبلی میں صورتحال پھر ہمیں بہت زیادہ متنازع ہوتی ہوئی نظر آئی، جہاں پر حکومت اور پاکستان پیپلز پارٹی آمنے سامنے آ گئی، ظاہر ہے، اور پیپلز پارٹی کے رہنماؤں نے صدر مملکت کے دستخط کے بغیر جو آرڈیننس جاری ہوا اس پر شدید احتجاج کیا، شدید ان کے اعتراضات تھے، اور ایوان سے احتجاجاً پھر وہ واک آؤٹ بھی کر گئے۔ اچھا، قومی اسمبلی کے اجلاس کے دوران پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما نوید قمر، انہوں نے یہ سوال اٹھایا کہ صدر مملکت کے دستخط کے بغیر آرڈیننس جاری کیسے کیا گیا، اور ایوان کے اجلاس کے روز اس اقدام کا مقصد کیا تھا؟ تو یہ سوالات جو ہیں وہ پیپلز پارٹی پوچھ رہی ہے۔ پارلیمانی تاریخ کو سیاہ ترین دن قرار دیا گیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے، اور دوسری طرف شرمیلا فاروقی صاحبہ جو ہیں انہوں نے ایوان کے باہر گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا کہ آرڈیننس کو غیر آئینی کہنا چاہیے، اور کہا کہ اگر آرڈیننس جاری کرنا ہی تھا تو صدر مملکت کے دستخط کے بعد کیا جاتا۔ اب اس ساری سچویشن کے اوپر بات کر لیتے ہیں۔ عامر الیاس رانا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر صحافی ہیں اور تجزیہ کار ہیں، ان کی طرف چلتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں کہ وہ کیا سوچ رہے ہیں ساری سچویشن پر۔ رانا صاحب تھینک یو سو مچ ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ ایک ایسی قانون سازی جس کا نام ہی صدارتی آرڈیننس ہوتا ہے، وہ صدر کے دستخط کے بغیر پاس ہو جانا، what do you think about it؟ دیکھیں، یہ پرسوں رات تو بہت شور تھا اور بہت کچھ ہوا پارلیمنٹ میں، اور کل پھر پریس کانفرنس ہوئی تھی، پلوشہ خان نے بھی بات کی، لیکن پرسوں رات پرائم منسٹر کی طرف سے پھر یہ وضاحت آ گئی تھی، پرائم منسٹر آفس سے وزیر قانون نے کر دی
کہ 7 چیزیں آئی تھی اور یہ ایک لیبس تھا کہ ای آفس تھا اور یہی سمجھا گیا کہ اس میں وہ بھی تھا اور وہ اسلام آباد کے بلدیاتی قوانین کا نہیں تھا, وہ اسپیشل اکنامک زونز کا تھا. اسلام آباد کے جو بلدیاتی کا جو آرڈیننس ایشو ہوا ہے وہ تو نافذ بھی ہو چکا ہے اور اس کے اوپر پیپلز پارٹی کو کوئی اعتراض بھی نہیں ہے, صدر نے سائن بھی کیے ہوئے ہیں, وہ ایشو نہیں ہے. وہ تھا اسپیشل اکنامک زونز کا جو پرائم منسٹر کی دوبارہ ایڈوائس چلی گئی اور وہ تمام چینلز کو پرسوں رات ہی فراہم کر دی گئی تھی کہ واپس لے لیا گیا کہ غلطی ہے, اور پھر لا منسٹر نے کہا کہ ہم اسے اب قانون کے طور پہ پارلیمنٹ کے ذریعے پاس کرا لیں گے, کیونکہ اگر سیشن نہ ہو تو ظاہر ہے گورنمنٹ آرڈیننس لاتی ہے اور لے کے آتی ہے, اور یہ ساری گورنمنٹس اپوزیشن میں جب ہوتے ہیں یہ لوگ تو کہتے ہیں کہ نہیں لانے چاہیے, اور حکومت میں ہو تو آرڈیننس سب لے کے آتے ہیں. تو وہ جو شور شرابہ تھا وہ سیشن تو چل ہی رہا تھا, سیشن کے چلتے ہوئے اس کا لے کر آنا نہیں, وہ تو ان کا خیال تھا نا, وہ ڈیٹ کی کال کرنے کا اور اس کی ٹائمنگ کو دیکھا جاتا ہے کہ وہ ایکچولی پہلے صدر کے پاس سے آ گئی تھی چیزیں, جو پھر پرائم منسٹر آفس نے کہا دیا کہ یہ غلطی ہوئی ہے کہ ای آفس میں چونکہ آتی ہیں ساری الیکٹرانک میلز پہ ہی چل رہا ہے نا سارا کام آج کل وفاقی حکومت کا, تو اس میں غلطی ہوئی اور انہوں نے پھر ایڈوائس پبلک بھی کر دی کہ ہم نے واپس لے لیا تاکہ اتحادی پارٹی کے ساتھ ہمارا مسئلہ نہ بنے, ورنہ وہ دوبارہ بھی ایڈوائس بھیج سکتے تھے. صدر پاکستان کے پاس دیکھیں آئین کے آرٹیکل 48 کے تحت صرف 2 اختیارات ہیں کہ قانون بنے, کچھ ایڈوائس جائے, کوئی لا بنتا ہے یا آرڈیننس جاتا ہے تو وہ صدر اس پہ یا اپروو کر دیتے ہیں یا اعتراض کر سکتے ہیں, اور گورنمنٹ اگر چاہے تو دوبارہ بھیج دے تو صدر کے پاس کوئی تیسرا راستہ نہیں ہے کہ وہ اس کو دوبارہ انکار کر دے. ویسے اگر ہم اس کو دیکھیں, آپ کی انفارمیشن کیا ہے, کیا پیپلز پارٹی کو ویسے تو کوئی اعتراض نہیں تھا, صدر کو اس معاملے پر ویسے تو کوئی اعتراض نہیں تھا کہ انہوں نے جان بوجھ کر کل آپ نے دیکھا ہے, کل کوئی مسئلہ تھا, کل کوئی پارلیمنٹ میں مسئلہ تھا, وہ ختم ہو گیا پرسوں رات ہی, اور سب نے مان لی بات, سب نے بات کر لی, غصے کا بھی اظہار کر لیا. اور جب گورنمنٹ نے اڑی نہیں نا, گورنمنٹ نے یہ نہیں کہا کہ نہیں ہم کریں گے, انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم کر سکتے تھے, ہم دوبارہ بھی ایڈوائس بھجوا سکتے تھے, ہم نے نہیں بھجوائی, لیکن ہم اپنے ساتھ لے کے لوگوں کو چلنا چاہتے ہیں, اس لیے پیپلز پارٹی کے لیے احترام میں ہم نے اس کو ختم کر دیا ہے کہ اب ہم پارلیمنٹ کے اندر بل لے کے آئیں گے اس کو اور اس میں پاس کرائیں گے. وہ اب ڈائی ڈاؤن ہو گیا کام, بس وہ آپ کے اور میرے لیے تھا, وہ کل تک ایشو تھا, کل جب سیشن میں پیپلز پارٹی آ گئی تو پھر وہ بات ختم ہو چکی تھی. اچھا ٹھیک ہے, عامر صاحب ایک اور معاملہ, پی ٹی آئی نے محمود خان اچکزئی کو باقاعدہ طور پر اب اپوزیشن لیڈر نامزد کر دیا, جن کے بارے میں بات بھی کی جا رہی تھی. اراکین کے دستخط کی تصدیق آج ہونی ہے, اس معاملے کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں, کیونکہ اس سے پہلے چہمگوئیاں تھی کہ ان کو ہی نامزد کیا جائے گا, پھر سوال بھی اٹھائے جا رہے تھے کہ پی ٹی آئی کے اندر سے کیوں کوئی نہیں ہے, محمود اچکزئی ہی کیوں. اب جو صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے, کیا کہتے ہیں آپ اس پر؟ دیکھیں عمران خان کا فیصلہ ہے نا, تو پی ٹی آئی کا اپنا اس سینس میں کہ جو ظاہر ہے کہ لیڈر وہی ہیں, وہی فیصلے کرتے ہیں اور انہیں مشاورت کی بھی ضرورت نہیں ہے. تو انہوں نے راجہ ناصر عباس صاحب کا سینٹ کے لیے اور اس کے لیے کیا, انہوں نے دیکھ لیا کہ اپنی پارٹی کے تلوں میں تیل نہیں ہے, تو وہ جو اس کے بعد عمر ایوب کے بعد, اور عمر ایوب یا تو اپوزیشن لیڈر کے طور پہ کوئی ایسی تحریک چلا لیتے کہ اس سے عمران خان کو فائدہ ہوتا ہے, عمران خان کو تو کوئی فائدہ نہ ہوا, وہ سخت تقریریں کر کے خوش کرتے رہے. اب وہ لے کے آئے ہیں کہ شاید کوئی محمود خان اچکزئی ایسا کام کر جائیں, لیکن محمود خان اچکزئی کے بارے میں بھی خبر آ گئی کہ وہ بھی سوشل میڈیا کے پریشر میں آ گئے ہیں کہ میں پرائم منسٹر سے نہیں ملوں گا. حالانکہ اب اپوزیشن لیڈر جب وہ نامزد ہو جائیں گے پھر بھی اس حیثیت میں بھی ملیں گے, سلام دعا بھی ہوگی, 1-2 دن ہمیں دھواں دار تقریریں بھی ملیں گی, اور پھر جو عمر ایوب کر رہے تھے وہی محمود خان اچکزئی کریں گے. کوئی پارٹی ان کی تو نہیں ہے نا, پارٹی تو عمران خان کی ہے, فیصلہ عمران خان نے کرنا ہے کہ انہوں نے تحریک چلانی ہے. توقع کیا رکھ رہے ہیں پھر پی ٹی آئی, کیا توقع رکھ رہی ہے پھر محمود اچکزئی صاحب سے؟ ایک تو ان کو پارٹی کے اندر سے, پی ٹی آئی کے اندر سے اس طرح سے سپورٹ موجود نہیں ہوگی کیونکہ ان کی تقرری کے اوپر, نام کے اوپر اتنے اعتراضات ہو رہے تھے. اب پھر پی ٹی آئی کو کیا فائدہ ہوگا محمود اچکزئی صاحب کے اپوزیشن لیڈر بن جانے کے بعد؟ دیکھیں جو بات تھی نا سٹارٹ میں کہ ہم بات کرنا چاہتے ہیں, پرائم منسٹر نے بھی کہا کہ بغیر شرط کے, بغیر بلیک میلنگ کے ہم کریں گے, لیکن پھر محمود خان اچکزئی نے ٹویٹ کیا کہ نہیں پہلے حکومت چھوڑو اور فلاں کرو اور حکومت واپس کرو. تو اس کے بعد تو وہ بات وہی نظر آ رہی ہے کہ خیال یہ تھا کہ محمود خان اچکزئی کھلے دل کے ساتھ گورنمنٹ کے ساتھ بذریعہ اسپیکر بیٹھیں گے اور عمران خان کی رہائی یا ملاقات سے پہلے کچھ بنیادی نکات طے کرا لیں گے کہ کس حد تک جانا ہے. لیکن وہ تو بنیادی شرطوں پہ آ چکے ہوئے ہیں, تو مذاکرات کا جو میں آج بھی کہتا ہوں کہ ہونے چاہیے اور امکان موجود ہے کہ چل سکیں گے, اور ظاہر ہے اس کے بغیر حل نہیں ہے. یہ نہیں ہونے لگا کہ 8 فروری کو پورا ملک پیرالائز ہو جائے گا اور یہاں انقلاب آ جائے گا. اگر ایسا آ جائے تو پھر مجھے اور آپ کو کہنے کی ضرورت ہی نہیں رہے گی, خود بخود سارے لوگ بات مان لیں گے. جب آپ یہ نہیں کر سکتے
लाहौर में आपके साथ कितने लोग निकले, सारी दुनिया ने देख लिया, नहीं निकले। तो लाहौर अगर नहीं है आपके साथ, पंजाब में आप उसको कहें जबर है, सख्ती है, लेकिन जब लोग सामने आते हैं तो कोई छुपते तो नहीं। कराची में अगर लोग आए हैं तो किसी ने इनकार किया कि वो नहीं आए? तो अगर वही लाहौर में लोग नहीं आए तो वो भी दुनिया ने देख लिया कि अकेले फिरते रहे। वहाँ सुहेल अफरीदी इंतजामी सख्ती कह लें, कुछ कह लें, वो तो उन्होंने पीपल्स पार्टी के ऊपर भी डाल दी, जिन्होंने अजरक भी पहनाई, जिन्होंने टोपी भी पहनाई। आपने उनकी कौन सी इज्जत अखलाकी तौर पर ही रख ली, सियासी तौर पर रख ली, आप उन्हीं के ऊपर चढ़ बैठे। तो आपको पंजाब मकबूदा था, आपके ख्याल में आप उसे फतह करने गए थे, उन्होंने नहीं फतह करने दिया। कराची वालों ने आपके लिए खंदा पेशानी से, खुले दिल से आपका इस्तकबाल किया, आपने उनके साथ भी वही सलूक किया, कराची प्रेस क्लब में भी वही किया। तो अब जब ये मुज़ाकरात की बात जब तक शुरू नहीं होगी पार्लियामेंट के जरिए, मिसाक जमहूरियत की बात नए सिरे से करते हैं, तो पार्लियामेंट के अलावा नहीं होनी। इसका वाहिद रास्ता है जिसकी तरफ अल्टीमेटली सारी जमातों को जाना पड़ेगा। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। आमिर इलियास राना साहब हमारे साथ मौजूद थे और इस सिचुएशन पर अपना तबसरा और तजिया पेश कर रहे थे। जाना चाहिए, वैसे मुज़ाकरात की तरफ जाना पड़ेगा, इस समथिंग चाहिए, लेकिन वो तो हम कह ही रहे हैं। सबसे आगे में यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का, हम अभी वापस आ रहे हैं, स्टे विद अस। ब्रेक के बाद आपको कहेंगे खुश आमदीद। 4 साल, 30,000 तस्वीर और 10,000 से जायद वीडियोस। आप किसी ऐसे बंदे को जानते हैं जो इतना सारा कंटेंट 4 साल में बना सके? 4 साल में नहीं, मुझे लगता है कि 6 महीने में बनाया जा सकता है। किसी लड़की का फोन उठाकर देख लीजिए, लड़के का भी क्वालिटी कंटेंट की मैं बात कर रही हूँ। वो मुश्किल है बना। आप जगह जगह जाकर सकाफती जगहों की तस्वीरें खींच रहे हैं, सकाफती विरसों की वीडियोग्राफी भी कर रहे हैं, ये वाला काम है। ये तो बड़ी डेडिकेशन का काम है। कर दिखाया लाहौर के रिहायशी सलमान इम्तियाज ने। पंजाब के तारीखी विरसे को अपने मोबाइल फोन के जरिए उन्होंने महफूज किया है और अभी भी इस पर काम कर रहे हैं। वो अब तक पंजाब के बेशतर शहरों के तारीखी मकामात, इमारतों और फिर सकाफती निशानात की हजारों तस्वीर और साथ में वीडियोस भी बना चुके हैं। तो ये कारनामा वो कर रहे हैं। और ये हम आपको दिखा भी रहे हैं और ऐसा लग नहीं रहा कि ये फोन से बनाई गई तस्वीरें, बहुत ही प्रोफेशनली कैप्चर्ड पिक्चर्स लग रही हैं ये। तो हमारे साथ मौजूद है सलमान इम्तियाज खुद, उनसे जानते हैं, बात करते हैं कि भाई क्या कौन सी मोहब्बतें थी इसके पीछे। सलमान, थैंक यू सो मच हमें ज्वाइन करने के लिए। आई होप आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। बताइए क्या थॉट्स थी कि आपको फोटोग्राफर बनना है या फिर आपको वीडियोग्राफर बनना है और पंजाब के सकाफती मकामात और जो इमारतें हैं जो कि डेफिनेटली हमारा असासा है उनको प्रिजर्व करना है? मैम, बचपन से ही शौक़ था कि पूरा जो है लाहौर उसको एक्सप्लोर करूँगा और मैंने स्टार्ट मोबाइल से किया था क्योंकि DSLR के उस टाइम पैसे नहीं हुआ करते थे। तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिली हैं कि आप लाहौर को किस तरह डॉक्यूमेंट करें, तो मैंने इसमें मोबाइल को चूज़ किया था और पूरे लाहौर को घुमा भी है और प्रिजर्व भी किया है, डॉक्यूमेंटेशन भी की है। अच्छा, ये वो है ना एक शेर, ये जो लाहौर से मोहब्बत है किसी और से मोहब्बत है, तो लाहौर से आपको मोहब्बत थी या फोटोग्राफी का शौक था, फिर आपने कहा कि नहीं जी मैं लाहौर को कैप्चर करता हूँ? देखें, सबसे पहले तो मोहब्बत आती है और अगर आपको लाहौर से नहीं मोहब्बत तो आपको किसी से मोहब्बत नहीं हो सकती। तो मुझे लाहौर से मोहब्बत हुई, लाहौर ने मुझे अपने आप से मोहब्बत करने का शर्फ दिया। I agree with you, मैं भी लाहौर से। तो इसी सिलसिले में जब लाहौर से डीपली मोहब्बत की तो लाहौर ने अपनी तारीखी इमारतों से मुझे मोहब्बत करवा दी। यूँ ये सिलसिला आगे बढ़ा और इसको मैंने डॉक्यूमेंट कर लिया। लाहौर ने आपको वापस मुड़ के भी मोहब्बत दी है, प्यार दिया है। दैट इज व्हाई पूरे मुल्क से मिला है उनको प्यार। यू आर सिटिंग हियर राइट नाउ एंड डेफिनेटली आपको लोग जानना चाहते हैं। ये बताइए सलमान, आपकी फोकस में सबसे ज्यादा कौन से एरियाज रहे हैं, किन किन जगहों को, मकामात को, इमारतों को आपने कैप्चर किया है? मैम, मेरे फोकस में ज़्यादातर तारीखी इमारतें ही रही हैं। मैंने आर्किटेक्चरल फोटोग्राफी पर ज़्यादा फोकस किया है। बेसिकली शाही किला, शालामार बाग, अली मर्दान का मकबरा, इस तरह लाहौर की जो भी बहुत बड़ी बड़ी साइट्स हैं या छोटी साइट्स हैं जो हिडन जेम्स हैं, ऐसी इमारतें जो ख़त्म हो चुकी हैं जिसके सिर्फ आसार बाकी हैं, मैंने उन सब चीज़ों को डॉक्यूमेंट किया। मैंने सिर्फ फोकस इन चीज़ों पर नहीं किया कि आप स्ट्रीट में कर रहे हैं या स्पेसिफिक कोई गारमेंट्स की फ़ोटोग्राफी करते हैं, मॉडल शूट करते हैं। मैंने ओवरऑल चीज़ों को देखा है जिसमें मुझे सबसे ज़्यादा बेस्ट और सबसे ज़्यादा आइडियल फ़ोटोग्राफी जो है वो आर्किटेक्चर फ़ोटोग्राफी रही है और जिसको मैं आज तक डॉक्यूमेंट करता आ रहा हूँ, क्योंकि उसमें एक बहुत अच्छी लुक आती है, आपको पता लग जाता है कि आपने डॉक्यूमेंटेशन करनी कैसे है। और जब आपको उस इमारत से प्यार हो जाता है तो इमारत आपको खुद बताती है कि मुझे किस तरफ से आपने किस तरह फ्रेम में लेना है। कौन सी इमारत को कैप्चर करना आपको सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा कि भाई ये मेरी आंखों को बहुत ज़्यादा भा गई और मज़ा आ रहा है इसको कैप्चर करने में? शाही किला सबसे ज़्यादा मुझे फेवरेट जगह लाहौर में शाही किला लगती है और इसी के ही सबसे ज़्यादा क्लिक्स मेरे पास मौजूद हैं।
اس کی خوبصورتی بہت کمال ہے. اس کے اندر مونومنٹس بہت زیادہ ہیں جس کی وجہ سے یہ اپنے اندر ہی ایک اٹریکشن رکھتی ہے. لاکھوں ٹورسٹ اس کو کیپچر کرتے ہیں, لیکن جب میں اپنے موبائل سے فوٹوگرافی کرتا ہوں, اس کو جب پرزرو کرتا ہوں, تو مجھے خود بھی لگتا ہے کہ یار اس عمارت جیسی کوئی بھی عمارت جو ہے وہ پورے پاکستان میں نہیں ہے. ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اس کو زیادہ سے زیادہ وزٹ کریں, کیونکہ میرے سن رائز سن سیٹ بہت زیادہ ہے اس مونومنٹ کے اوپر, تو اس کی بیوٹی مجھے زیادہ اچھی لگتی ہے. اچھا, لاہور کے علاوہ اور کون کون سے شہروں میں آپ نے فوٹوگرافی کی ہے, اور کہاں کے ایریاز یا مقامات کو دیکھ کر آپ خود بھی حیران ہوئے اور آپ کو لگا کہ یہ لوگوں کو بھی دیکھنا چاہیے؟ لاہور کے علاوہ بہت سے سٹیز ہیں جن کو اس ٹائم ایکسپلور کر چکا ہوں, جس میں سب سے زیادہ میری ایکسپلورنگ جھنگ سٹی کے اوپر ہے. ہیر مائی کا دربار, آپ کو پتہ ہے ہم لاہور سے محبت کرنے والے ہیں, اور جب محبت کرنے والے جو ہیں کسی اور شہر میں جائیں تو پہلا شہر محبت کا ہی چنتے ہیں, جو کہ ہیر مائی کا دربار بھی چونکہ جھنگ میں موجود ہے. تو میں نے سب سے زیادہ لاہور کے بعد اگر کہیں کام کیا تو وہ جھنگ میں کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ گجرانوالہ, سیالکوٹ اور ڈسکا ایک گاؤں ہے, وہاں پہ اسلام آباد, فیصل آباد, اس طرح مختلف سٹیز میں میں نے ڈاکومنٹیشن کی ہوئی ہے ہیریٹیج سائٹ کی. اور اس میں اگر سب سے زیادہ آپ مجھ سے پوچھیں کہ سب سے زیادہ لاہور کے بعد کہاں کیا, تو جھنگ کی. بھائی بہت اچھا سلمان آپ کام کر رہے ہیں, اسی طرح سے آپ کام کرتے رہیے, ہم آپ کو اپریشیٹ کرتے رہیں گے اپنے پنجاب کی جو دھرتی ہے نا, اس کے بارے میں کہا جاتا ہے بہت ہی رچ ان کلچر ہے, اور لٹریچر بھی بڑا زبردست قسم کا نکلا, اور اس کے رنگ ہمیں سلمان کی پرسنالٹی کے اندر بھی نظر آ رہے ہیں. آل دا ویری بیسٹ سلمان, اینڈ ہمیں جوائن کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ. ایسے ہی کام کرتے رہیے اور پوری دنیا کو رہیے کہ پاکستان جو ہے وہ کتنا زیادہ خوبصورت ہے, اور مختلف شہروں کے اندر مختلف مقامات جو ہے نا وہ کتنا زیادہ اٹریکٹ کرتے ہیں دنیا بھر کے لوگ. ایک اور بھی ہے چیز جو بہت زیادہ اٹریکٹ کرتی ہے, وہ اچھا, وہ بہت خوبصورت شہر ہے. سب سے پہلے تو میں یہ بتاؤں بہت خوبصورت شہر ہے, لیکن اس کے ساتھ جو کیا گیا ہے نا وہ اچھا نہیں کیا گیا. اچھا, ہم کراچی کی بات کریں, سمجھ تو آپ گئے ہوں گے. کراچی میں ٹینکرز اور واٹر ہائیڈرنٹس کے ذریعے پانی کی فراہمی بند کرنے کا فیصلہ سامنے آ گیا ہے. KMC حکام کے مطابق میئر کراچی مرتضی وہاب نے واٹر کارپوریشن کے اعلیٰ حکام کو ہدایت کی ہے کہ شہر میں موجود تمام 7 واٹر ہائیڈرنٹس کو بتدریج ختم کر کے لائنوں کے ذریعے پانی کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے. اب میئر کراچی اس بارے میں یہ کہتے ہیں کہ واٹر ہائیڈرنٹس کے کانٹریکٹس گزشتہ سال ہی ختم ہو چکے تھے اور اب نئے کانٹریکٹس جاری نہیں کیے جائیں گے. تو یہ ٹینکر مافیا جو ہے نا, اس سے لوگوں کو, وہاں کے لوگوں کو, مقامی لوگوں کو نجات دلانا ہماری ترجیح ہے. اٹ از لٹرلی اے مافیا, یہ کارٹل بن چکا ہے, اور وہاں پر جتنے لوگ موجود ہیں جو کراچی کے رہنے والے ہیں, جن کی یہ ہم کہہ سکتے ہیں جن کا رائٹ ہے, جن کا حق ہے کہ ان کو پانی کی فراہمی ہو, ان ٹینکرز کی وجہ سے ان کو پانی کی فراہمی نہیں ہو پا رہی تھی. لیٹس سی کہ یہ فیصلہ جو ہے نا کس طرح سے اب افیکٹ کرتا ہے کراچی کے شہریوں کو, کراچی کی ضروریات کو پانی کی. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں سید عارفین مہدی, بیورو چیف ہیں کراچی کے, ان کو ویلکم کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کے اسپوکس پرسن ہیں نادر گبول, انہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے, ان سے بھی ہم اس سچویشن پہ بات کریں گے. اس سے پہلے کہ میں نادر آپ کی طرف آؤں, میں تھوڑا سا ذرا گراؤنڈ ریالٹی وہاں پر جاننا چاہوں گی عارفین سے. عارفین, آج آپ بتا دیجئے کیا سچویشن ہے اور یہ فیصلہ جو ہے کس طرح سے افیکٹ کرے گا. اور میرے لیے یہ لفظ بڑا امپورٹنٹ تھا کہ بتدریج ختم کیا جائے گا, یکمشت نہیں کیا جائے گا, ایسے ہی ہے؟ جی بالکل, بتدریج کی ڈیفینیشن بڑی واسٹ ہو جاتی ہے, کیونکہ 6 سے 7 واٹر ہائیڈرنٹس ہیں جو کراچی کے اندر اس وقت کام کر رہے ہیں. اس کے ساتھ اب ان کو ایک ساتھ ختم کرتے ہیں, ایک 2 کر کے ختم کرتے ہیں. پہلے کس علاقے کے اندر ختم کرتے ہیں, کیونکہ یہ کراچی کے مختلف ڈسٹرکٹ ضلعوں کے اندر یہ قائم ہے. اس سے پہلے میں آپ کو تھوڑا سا ایک اوور ویو دے دوں کراچی کی جو پانی کی صورتحال ہے اس کے اوپر. کراچی میں جو آبادی ہے اس کو اب تک کی جو اسٹیمیٹس ہیں اس کے مطابق کوئی 1200 MGD یعنی ملین گیلن پر ڈے جو ہے ریکوائرمنٹ ہے کراچی کی, لیکن کراچی کو اس کی ریکوائرمنٹ کا نصف بھی نہیں ملتا. جو اعداد و شمار ہمارے سامنے ہیں اس کے مطابق تقریباً 500 کے قریب جو MGD پانی ہے وہ اس وقت کراچی کو ملتا ہے, جس میں سے 400 MGD جو ہے وہ آپ کو کنجر لیک سے ملتا ہے, جبکہ 100 MGD پانی جو ہے وہ ہب ڈیم کی طرف سے ہمیں ملتا ہے, جو کہ ڈسٹرکٹ ویسٹ اور ڈسٹرکٹ سینٹرل کے کچھ علاقوں کو سپلائی کیا جاتا ہے. جو کنجر جھیل سے جو پانی مل رہا ہوتا ہے وہ کراچی کے ضلع کورنگی, ایسٹ, ساؤتھ کے شاید کچھ علاقوں کے اندر دیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ ملیر کے اندر اس سے پانی سپلائی کیا جا رہا ہے, سینٹرل کے کچھ علاقوں کے اندر پانی سپلائی کیا جا رہا ہے. تو یہ صورتحال ہے جو کہ پانی کی جس طریقے
से तकसीम की जाती है कराची के अंदर, लेकिन जो 500 MGD पानी मिलता है तकरीबन उसमें से बताया जाता है 500 550 के करीब लगभग है। इसमें से जो वाटर बोर्ड का दावा है, वाटर कॉर्पोरेशन का दावा है वो ये कि तकरीबन 100 MGD पानी चोरी हो जाता है या लीकेज है सिस्टम में, क्योंकि जो लाइनें हैं वो बहुत पुरानी हैं जिसकी वजह से लीकेज का एक बड़ा फिनोमेना भी यहाँ पे एग्जिस्ट करता है। तो इसके साथ अब ये इस चीज़ को देखना होगा कि जो अब आप समझ लें कि मजमूई तौर पे अगर आप कहते हैं 400 से 450 MGD पानी कराची वालों को मिलता है, जैसे मैंने शुरू में कहा था कि निस्फ से भी कम पानी मिल रहा है। अच्छा, अब इसकी तकसीम ये बता दीजिएगा, डेफिनेटली तकसीम का मसला भी है, फिर वो जो वाटर लीकेजेस होती हैं ये भी मसला है, इंफ्रास्ट्रक्चर बड़ा बहुत सीधा हो चुका है ये भी मसला है। एक चीज़ जो मैं जानना चाहूँगी कि अगर इसको अचानक से ख़त्म कर दिया जाता है तो बहुत सारे कराची के एरियाज़ ऐसे हैं जो कम्प्लीटली रिलाई करते हैं टैंकर के पानी के ऊपर। अगर उनको टैंकर भी फिर नहीं मिलेगा, जो कि नहीं होना चाहिए, एक अच्छा फैसला मैं समझती हूँ, लेकिन एक ऑल्टरनेट निज़ाम भी होना चाहिए, वो फिर किस पर रिलाई करेंगे? वो उनकी पानी की ज़रूरत फिल वक्त किस तरह से पूरी होगी जो रिलाई कर रहे हैं कम्प्लीटली टैंकर के पानी पर? देखिए, मेयर कराची से मैंने इस वक्त रब्ता करने की कोशिश की थी, मेरा उनसे इस वक्त रब्ता नहीं हो सका, लेकिन जो बतदरीज का वर्ड इस्तेमाल किया जा रहा है उससे मुराद यही ली जा सकती है, बिलखुसूस डिस्ट्रिक्ट साउथ और क्लिफ्टन डिफेंस के जो पोश इलाके हैं वहाँ पे पानी तो नायाब है, वहाँ ही नहीं, तो वहाँ पे पानी टैंकरों के जरिए ही सप्लाई होता है, और शायद बतदरीज का वर्ड इन दो खास इलाकों के लिए तो बिलखुसूस मेरे ख्याल से होगा कि यहाँ पे टैंकरों के जरिए पानी सप्लाई होता तो चले इस बात का जवाब आरिफीन नादिर गबोल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सिंध हुकूमत के रिप्रेजेंटेटिव हैं, वो बेहतर बता सकते हैं। नादिर गबोल साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो ये बता दें, जो अभी आयशा ने भी बात की, जिन इलाकों में पानी की लाइनें नहीं हैं या टैंकर के अलावा कोई चॉइस नहीं है, वहाँ पर किस तरह से मेक श्योर किया जाएगा, क्या प्लानिंग है सिंध गवर्नमेंट की इस बारे में? देखिए जी, बिल्कुल ये स्टेज वाइज ही होगा, और आई थिंक एक बहुत अच्छा इकदाम है मेयर कराची की तरफ से, बिकॉज अक्सर इल्ज़ामात होते थे कि वाटर टैंकर माफिया मौजूद होने की वजह से जो शहरी हैं कराची के उनको डायरेक्ट पानी नहीं मिलता, और ये एक बुनियादी फैसला लिया गया है मेयर मुर्तज़ा वहाब एंड सिंध गवर्नमेंट की तरफ से कि पानी एक बुनियादी हक है, और जाहिर सी बात है लोगों के जो सालाना टैक्सेस होते हैं उसमें ऑलरेडी इसका एक हिस्सा पानी की जो फराहमी है उसको भी उसके मद में भी ली जाती है, और स्पेशली जो साउथ का इलाका है डिफेंस एंड क्लिफ्टन, इनको कराची का पॉश एरिया कंसिडर किया जाता है, जहाँ पे सालाना लाखों की टैक्सेस लिए जाते हैं, और उसमें अच्छा खासा एक जो इसका एक पार्ट है वो पानी की फराहमी यकीन दहानी, ये जो CBC है इसका काम है, जो कि डायरेक्टली मेयर के अंडर भी नहीं है, मगर CBC के भी जाहिर सी बात है अपने वाटर टैंकर कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं जिसके थ्रू वो फिर पानी की फराहमी यकीनी बनाते हैं, बट ये भी इनफ नहीं होता। तो वैसे भी सिंध गवर्नमेंट की तरफ से बहुत तेज़ी से K4 का जो प्रोजेक्ट है उस पर काम चल रहा है और लाइनें बिछाई जा रही है, और इंशाल्लाह ये स्टेज वाइज कंप्लीट हो जाएगा, और विद इन अनदर 1 ईयर आई बिलीव ये काम कंप्लीट हो जाएगा, और इंशाल्लाह पूरे कराची को लेकिन नादिर साहब इससे पहले भी हमने देखा कि टैंकर माफिया को खत्म करने के खिलाफ बड़े दावे होते रहे हैं माजी में भी, लेकिन उस तरह से हो नहीं सका काम। इस बार क्या मुख्तलिफ करने जा रही है आपकी गवर्नमेंट? देखिए, एक तो ये इतना बड़ा एक अनाउंसमेंट मेयर की तरफ से कि कॉन्ट्रैक्ट्स को रिन्यू नहीं करेंगे, तो ये एक बहुत बड़ा कदम है। इसके अलावा जो K4 के ऊपर ऑलरेडी अरबों रुपए खर्च कर रही है सिंध गवर्नमेंट, ये हालांकि वफाक का प्रोजेक्ट था, बट वफाक कंप्लीट नहीं कर रही थी इसको, तो फिर इसका फिर जिम्मेदारी खुद ही सिंध गवर्नमेंट ने अपने ऊपर लेते हुए इसके ऊपर हेविली इन्वेस्ट कर रही है, और इस पे काम एज वी स्पीक चल रहा है इस पे बहुत तेजी से। तो इंशाल्लाह इसके बाद तो जरूरत ही नहीं रहेगी, जब पानी ऑलरेडी लोगों को लाइनों में मिलेगा तो वाटर टैंकर माफिया एग्जिस्ट ही नहीं कर सकेगा, बिकॉज जाहिर सी बात है अगर लोगों को घर में वैसे ही पानी मिल रहा है, नलके खोलेंगे और उसमें पानी फराहम होगी तो टैंकर कौन मंगाएगा? टैंकर तो 8,000-9,000 रुपए लेते हैं। बड़ी खुशी हो रही है मुझे ये सारी बातें सुन के, और लग रहा है कराची वालों का पानी का मसला तो अब हल होए ही होए। आरफीन की तरफ चलते हैं। आरफीन, आप सेटिस्फाइड हैं ये जो अब बता रहे हैं नादिर कि भाई 1 साल के अंदर अंदर K4 का मंसूबा जो है वो मुकम्मल हो जाएगा, जो पाइपलाइंस हैं वो भी बिछ जाएंगी और सबको पानी मिलना शुरू हो जाएगा, और टैंकर माफिया तो बिल्कुल ख़त्म ही हो जाएगा? आप मुतमईन हैं उनके इस जवाब से?
देखिए, मैंने आपसे कुछ देर कबल कहा था कि कराची को 1200 MGD पानी की ज़रूरत है और लिफ्ट भी नहीं मिल रहा। जो वाटर कॉरपोरेशन है उनका दावा ये है कि हम टैंकरों के ज़रिए या जो वाटर हाइड्रेंट्स हैं उनके ज़रिए 18 MGD पानी सिर्फ इनको सप्लाई करते हैं दिन भर के अंदर। तो 18 MGD यानी 18 MGD अगर आप पानी सप्लाई कर रहे हैं और वो अगर लाइनों के अंदर आ जाएगा तो उससे क्या सा मुआवजा हो जाएगा मुझे नहीं पता इस बारे में। लेकिन हाँ, हम मेयर कराची या सिंध गवर्नमेंट की नीयत पे शक नहीं कर सकते, लेकिन इसके साथ ज़रूरी ये है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बेहतर बनाने की ज़रूरत है। और ख़ास तौर पे जो कुंडी मैन का एक ये जो एक माफिया का वर्ड इस्तेमाल नहीं करना चाहते, लोअर स्टाफ है उनके लिए, लेकिन उन्हें पता होता है कि किस इलाके के अंदर कब पानी देना है, कितना पानी देना है, कितना छोड़ना है। अगर आपने उस लाइनमैन के साथ, उस कुंडी मैन के साथ आपने अगर राब्ता कर लिया और उसके साथ अच्छे ताल्लुकात बना लिए, उसको आपने अगर खुश कर दिया, तो आपके इलाके के अंदर, आपके घर के अंदर पानी जरूर आ जाएगा। तो ये जो पानी के तकसीम का मामला है ना, अगर जो है ना, कराची वाले उस कुंडी मैन को ढूंढना शुरू कर देंगे। आरफीन, मुझे ये बताइए, माजी में हम ये भी सुनते रहे हैं कि ये जो टैंकर माफिया इतना मजबूत हुआ ही इसलिए है क्योंकि इसको कुछ हद तक इत्तलात हैं, कुछ लोग ये बात करते हैं कि हुकूमती सरपरस्ती भी हासिल होती है और हुकूमत की तरफ से भी उनको कहा जाता है कि ठीक है भाई, आप अपना ये बिजनेस जो है ना वो चलाते रहें। अब इस पॉइंट के ऊपर आकर कॉन्ट्रैक्ट्स का रीन्यू ना होना, इसके पीछे आपको रीज़न क्या लगती है? क्या बिल्कुल इसमें यही एक नियत है कि जी कराची वाले जो है ना उनको पानी मिलना चाहिए, या इसके पीछे और भी कोई मामला हो सकता है? देखिए, मैं एक इस वक्त आपको एक खबर भी दे दूं कि कराची के अंदर टैंकर माफिया के ऊपर या टैंकर से रिलेटेड इश्यूज के ऊपर एक बड़े सरकारी इदारे के अंदर कुछ बड़े पैमाने पे लोगों को बर्खास्त किया गया है नौकरी से, और हाई प्रोफाइल लोगों को बर्खास्त किया गया है नौकरी से। गुज़श्ता आप कहते हैं गुज़श्ता साल के अंदर ये वाक़यात हुए, और उसमें वाटर कॉरपोरेशन के कुछ जिसे कह सकते हैं आपके हाइड्रेंट से रिलेटेड इश्यूज भी थे, वाटर टैंकर से रिलेटेड इश्यूज भी थे, और इसके साथ साथ जो सब सॉइल के कॉन्ट्रैक्ट्स दिए गए थे उसके अंदर भी कुछ करप्शन की इत्तलात सामने आई थी, जिसके ऊपर उस बड़े सरकारी इदारे के अंदर एक आउट ऑफ टाइम, और बहुत ही मुख्तसर वक्त के अंदर हम कोशिश करते हैं कि बात को मुकम्मल करें और हर पहलू को डिस्कस भी कर लें। बहुत शुक्रिया, आपने पॉइंट सामने रखे हैं। नादिर, आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने भी खुशखबरी सुना दिया कराची वालों के लिए कि अब पानी जो है ना उनकी पाइपलाइंस के थ्रू ही मिलेगा। एक ब्रेक की तरफ जाते हैं, वापस आएंगे तो बात करेंगे मजीद, साथ रहिए। ब्रेक के बाद आपको कहेंगे खुश आमदीद। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। हम सब जानते हैं तालीम बुनियादी ज़रूरत है और बुनियादी हक भी है हर पाकिस्तानी का, दुनिया में रहने वाले हर इंसान का। और 18वीं तरमीम के बाद अब ये प्रोविंशियल मामला भी हो चुका है, यानी कि जो एजुकेशन का डिपार्टमेंट है उसको प्रोविंसेस खुद देखेगी। उसके बावजूद, डेवोल्यूशन के बावजूद, जो तालीम का शोबा है उसके अंदर बहुत सारे मसाइल ऐसे हैं जो अब भी एग्जिस्ट करते हैं। हमारे तालीमी निज़ाम के अंदर बात तो की जाती है कि भाई ज़्यादा बच्चे जो है ना वो अब स्कूल जाना शुरू हो चुके हैं, तालीम के ऊपर ज़्यादा खर्च हो रहा है, क्वालिटी एजुकेशन के ऊपर क्या काम हो रहा है, इसके ऊपर आज हम बात करेंगे। और एक और बहुत अहम मसला वो ये है कि स्कूल की छुट्टियां जो है ना उनके कुछ नंबर्स हमारे सामने आए, एंड देन वी थॉट कि इसके ऊपर बात होनी चाहिए कि अगर इतना अरसा बच्चे स्कूलों से बाहर रहेंगे, उनकी छुट्टियां होती रहेंगी जिनमें गर्मियों की छुट्टियां भी शामिल हैं, सर्दियों की छुट्टियां अब हमें पता है सर्दी की वजह से एक्सटेंड भी कर गई हैं, फिर इतवार और हफ्ते इतवार की छुट्टी होती है, देन अगर खुदा न खासा बच्चा बीमार हो जाए तो वो सिक लीव्स भी आ जाती हैं। तो अच्छे खासे नंबर 180 के करीब तो एक हम मोहतात अंदाजे के मुताबिक 180 दिन बच्चे जो हैं वो स्कूल नहीं जा रहे हैं। तो बाकी के दिन जाकर उनका क्या वो पूरा हो जाएगा जो उनकी रिक्वायरमेंट है? इसके ऊपर आज हमने इस पर बात करनी है, क्योंकि सिर्फ यही चीज़ें नहीं है कि गर्मियों की छुट्टियां हो गई, सर्दियों की छुट्टियां हो गई, बहुत सारे त्यौहार आते हैं उन पर भी छुट्टियां दी जाती हैं। फिर कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस जो अचानक से आ जाते हैं, या जिस तरह मुल्क में कोई ऐसी हंगामी सूरत हाल जैसे फ्लड्स आ गए थे, उस दौरान भी बच्चों की बहुत पॉलिटिकल एक्टिविटी हो रही है, पॉलिटिकल एक्टिविटीज तो पाकिस्तान में होती रहती हैं। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो मिल मिला के बच्चों की छुट्टियां जो है वो बढ़ा दी जाती हैं, जिससे पेरेंट्स खास तौर पर बड़े परेशान हो जाते हैं कि भाई हम फीस तो पूरे साल की दे रहे हैं, जो 2 महीने गर्मियों की भी छुट्टियां होती फीस उसकी भी देते हैं वो, लेकिन बच्चे जो हैं वो घर बैठे हुए होते हैं। और इस तरह जिस तरह आयशा ने बताया 180 दिन बनते हैं, बच्चे घर पे हैं।
تو پھر بچوں کی اتنے دنوں کی فیس کیوں دینی ہے؟ یہ سارا سٹرکچر کیا ہے؟ اتنی چھٹیاں ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے؟ بچوں کے لیے کیا سوٹ کرتا ہے؟ اسی پر ہم بات کریں گے۔ ماہر تعلیم عائشہ رزاق صاحبہ نے ہمیں اسٹوڈیوز میں جوائن کیا ہے۔ السلام علیکم عائشہ، کیسی ہیں آپ؟ بہت شکریہ بلانے کا۔ بالکل اچھا عائشہ، یہ جو ڈیبیٹ ہم آج کریں گے، اس پر ڈیبیٹ نہیں بلکہ ہم آپ سے سوال ہی کریں گے کہ بچوں کو چھٹیاں ہونی چاہیے اتنی، جتنے نمبر آف ڈیز ہم بتا رہے ہیں اپروکسیمیٹلی اتنے بنتے ہیں کہ بچے 180 دن کا نمبر بتایا جا رہا ہے کہ چھٹیاں کرتے ہیں سال میں، یہ بچوں کے لیے ٹھیک ہے تقریباً؟ اچھا دیکھیں، ایک تو یہ کہ 180 دن کی چھٹیوں کا مطلب ہے 365 دن ہوتے ہیں، تو رفلی آپ کہہ لیں کہ 180-185 دن پھر وہ اسکول بھی جا رہے ہیں اگر ہم اس ایسٹیمیٹ کے مطابق چلیں۔ ایک دو چیزیں میں کلیئر کر لوں۔ ایک تو یہ کہ نیشنل لیول کے اوپر ہمارا کوئی ایک سیٹ نمبر آف ڈیز ریکوائرڈ نہیں ہے جس میں سارے اسکولوں میں، اور جیسے آپ نے کہا ڈیولوشن کے بعد یہ پروونشل سبجیکٹ بن گیا ہے، تو ہمارے پاس کوئی سینٹرلی ڈیفائنڈ لیگلی پروٹیکٹڈ نمبر آف ڈیز نہیں ہے جس میں بچے نے اسکول جانا ہی جانا ہے، جو کہ کچھ باقی جو ہم اسٹرانگر ایجوکیشن سسٹمس کو، اسکول سسٹمس کو دیکھتے ہیں تو وہاں پر لیگلی پروٹیکٹڈ نمبر آف ڈیز، بلکہ نمبر آف ڈیز سے زیادہ وہ نمبر آف آورز جس میں بچے نے جا کے ایکٹیولی ٹیچنگ لرننگ ایکٹیویٹیز میں انگیج ہونا ہے، وہ اس کو ڈیفائن کرتے ہیں اور لیگلی پروٹیکٹ کرتے ہیں، اور اس کی بیسس پہ وہ نمبر آف ڈیز کیلکولیٹ کرتے ہیں۔ ہمارے پاس جو فوکس ہے نا وہ زیادہ یہ ہے کہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سال کے شروع میں ایک اسکول کیلنڈر جاری کر دیتے ہیں کہ اسکول کی سٹارٹ ڈیٹ یہ ہوگی، اینڈ ڈیٹ یہ ہوگی، گیزٹڈ ہالیڈیز یہ ہوں گی، ونٹر بریک ہوگی، سمر بریک ہوگی، اور ایک ایگزام ہوگا، اور وہ ایگزام پریٹی مچ ڈٹرمن کرتا ہے کہ پچھلا پورا سال آپ کا کیسے چلے گا۔ لیکن اس کے بعد جب آپ یہ کیلنڈر ایشو کر دیتے ہیں تو آپ ازیوم کر لیتے ہیں، اینڈ رانگلی سو، بیکاز آف ہسٹوریکلی ہمیں اب 4-5 سالوں سے نظر آ رہا ہے کہ جو اگر آپ فرض کرتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ 200 دنوں کے لیے اسکول کھلا ہوگا اور بچہ اسکول جائے گا، یہ 180 دن یا جو بھی نمبر ہے، وہ ایسا ہوتا نہیں ہے۔ سو آن پیپر ایکچولی 180 کا جو نمبر ہے وہ از ناٹ بیڈ ایٹ آل۔ اگر آپ اچھے اسکول سسٹمس کو دیکھیں تو وہ 160 170 180 سے 200 جو اسکول ڈیز ہیں وہ بھی اسی پہ چلتے ہیں۔ اچھا، اس کے اندر دیکھیں چھٹیاں بھی ضروری ہیں، 2-3 اس کے اندر پہلو ہیں جو ہم بریک میں بھی ڈسکس کر رہے تھے۔ سب سے پہلے تو یہ کہ ایک بچے کی لرننگ کیپیسٹی کیا ہے، کیا اس کو 365 کے 365 ڈیز ہی پڑھنا چاہیے یا پھر اس کے اندر یہ جو 180 کا نمبر ہے اس کو تھوڑا سا مزید کم کیا جا سکتا ہے؟ ایک یہ، دوسرا یہ پیرنٹس یہ کہتے ہیں کہ اگر بچوں نے اتنا 200 دن تک ہی صرف اسکول جانا ہے تو پھر بھائی ہم پورے سال کی فیس کیوں دیں، پورے سال کی فیس جو ہے نا وہ اسکول کیوں لے رہے ہوتے ہیں؟ اس کے اوپر آپ کی رائے کیا ہے؟ اچھا دیکھیں، ایک سب سے پہلے یہ کہ جیسا میں نے کہا ہماری فیٹش ہے کیلنڈر ایئر، تو جب آپ اچھے سسٹمز کو دیکھتے ہیں نا تو آپ یہ دیکھتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں ان کے سامنے ایڈمنسٹریٹو ایشوز کم ہوتے ہیں، لرننگ آؤٹ کمس یا بچے کو ہم نے سکھانا کیا ہے کسی سبجیکٹ ایریا میں ایک کلاس ایک گریڈ لیول کے اوپر، ان کا فوکس وہ ہوتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اچھا اگر ہم نے میتھس سکھانا ہے 5ویں کلاس کے بچے کو تو ہمیں ایویڈنس اور پریکٹس سے پتہ ہے کہ مجھے پورے سال میں اس کو 200 آورز، فار ایگزامپل وہ آورز کی بات کرتے ہیں، مجھے 200 گھنٹے پڑھانا ہے تاکہ یہ میتھ کو اس لیول پہ آن ایوریج ہر بچہ لرننگ آؤٹ کمز اچیو کر لے بائی دی اینڈ آف دا ایئر۔ یہ ریسرچ بیکڈ ہے، یہ ریسرچ بیکڈ ہے نا، ظاہر اسکول تو اتنے سالوں سے چل رہے ہیں، ریسرچ ہو رہی ہے، ٹیسٹنگ ہو رہی ہے، سو دے نو کہ ایک ایوریج بچے کو سیکھنے کے لیے اس میں ویک بچہ بھی تھوڑا بہت کور ہو جائے گا، اچھا بچہ بھی کور ہو جائے گا۔ سو میں نے گھنٹے کا حساب لگا لیا، میں نے سارے سبجیکٹس کے لیے گھنٹوں کا حساب لگا لیا، پھر میں نے کہا کہ اگر فار ایگزامپل کوئی ملک ہے وہ کہتا ہے کہ میں نے 800 گھنٹے اپنے بچے کو پڑھانا ہے ہر سال اس گریڈ لیول کے اوپر فار دیم ٹو بی ایبل ٹو پرفارم اس سبجیکٹ ایریا میں، اس کو وہ نمبر آف ڈیز میں کنورٹ کر لیتے ہیں۔ اب نمبر آف جو وہ لینتھ آف دا ڈے ہے نا وہ ڈٹرمن ہوتی ہے، یا نمبر آف ڈیز ڈٹرمن ہوتی ہے کہ بچہ ایک سرٹن گریڈ لیول یا ایج کے اوپر کتنے آرام سے کسی کانسیپٹ کو یا کانٹینٹ کو ابزارب کرنے کی کیپیسٹی رکھتا ہے۔ اب وہ بہت آپ لمبا دن بھی نہیں رکھ سکتے، بہت چھوٹا بھی رکھیں گے تو اس کا فائدہ نہیں ہے، تو وہ ایک اگین ایویڈنس ریسرچ بیس پریکٹس بیس نمبر پہ ارائیو کر لیتے ہیں۔ لارجلی آن ایوریج ہمیں پتہ ہے وہ 4-5 گھنٹے کا دن چھوٹے بچوں کے لیے ہوتا ہے، 5-6 گھنٹے کا بڑے بچوں کے لیے ہو جائے گا۔ 5 days a week، کئی جگہوں پہ 4.5 days a week، کئی جگہوں پہ 6 days a week۔ ہر کوئی اپنے اپنے مطابق، اپنی کلچرل، اپنی لوکل کنڈیشنز کے مطابق، اپنے ویدر کے مطابق۔ You think it's fine؟ یہ جو نمبر ہمارے سامنے آیا ہے it's fine؟ This is fine، اس سے اوپر نیچے بھی ہو سکتا ہے۔ The point is کہ کیا آپ پلاننگ کر رہے ہیں لرننگ آؤٹ کمس کو سامنے رکھتے ہوئے، کیا آپ اس کے بارے میں کنسسٹنٹ ہیں، کیا آپ اس کی انفورسمنٹ کے بارے میں کنسسٹنٹ ہیں؟ لیگلی پروٹیکٹ ہم نہیں ہیں نا عائشہ، جو اسکول کا کام دیتے ہیں ٹیچرز بچوں کو چھٹیوں میں، خاص طور پر گرمیوں کی
छुट्टियां क्योंकि लंबी होती हैं, जो होमवर्क दिया जाता है उस पर भी बहुत डिपेंड करता है ना कि वो बच्चों के जहन को कितना खोलने के लिए काम कर रहा है, कितना कॉन्सेप्चुअल है, या आप बस लिखने के लिए। मुझे याद है जब बचपन में हमें स्कूल का काम मिलता था, कुछ नहीं बस बुक से देख के आपने 10 धड़ाधड़ लिखे जाना है, उसका कोई फायदा नहीं है मेरे हिसाब से। आप मुझे बताएं कि किस तरह का होमवर्क दिया जाना चाहिए जो बच्चे घर बैठ के उनको ये भी ना लगे कि पिछला सारा जो है वो भूल जाएगा उनको। अच्छा, एक तो अनम ये कि डिफरेंट रीजंस होती हैं होमवर्क देने की। एक तो ये कि क्योंकि हमारे पास वो मौसम की वजह से एक्सटेंडेड ब्रेक होती है तो वो भूलने का खतरा होता है बच्चों का, खासतौर पे छोटे बच्चों का। और हमेशा नज़र आता है कि समर के बाद ये कुछ दिनों की ब्रेक के बाद बच्चे जब वापस आते हैं भूल जाते हैं। इसीलिए आपको पता है कि एग्जाम फौरन छुट्टियों के बाद नहीं होता, कुछ दिन के लिए टीचर्स रिविजन करवाते हैं, रिकैप करवाते हैं, फिर एग्जाम कहीं जाके आपका वो टर्म का जो भी आना होता है वो आता है। सो वो चीज़ें अपनी जगह पे हैं। आप नहीं चाहते कि बच्चे को ए कॉन्सेप्ट्स भूल जाएं, बी उसको मेहनत करने की या पढ़ने की या एक स्ट्रक्चर फॉलो करने की आदत ख़त्म हो जाए। तो वो एक स्वीट स्पॉट आपने रीच करना है जहाँ पर आपने बच्चे को इनफ होमवर्क देना है जिसके अंदर उसकी रिवीजन भी होती जाए। सो ड्रिल का बहुत सारा काम होगा कि पुराने कॉन्सेप्ट्स रिवाइज करने हैं। लेकिन फिर जाहिर है वो आपको पता है कि डिपेंडिंग ऑन क्वालिटी ऑफ टीचिंग एंड लर्निंग कैसी है उसके अंदर वो आप होम बेस्ड कोई प्रोजेक्ट्स दे सकते हैं बच्चे को, कोई और एक्टिव एंगेजमेंट के तरीकों का होमवर्क दे सकते हैं जिसपे बच्चा कंसेप्चुअली भी थोड़ा सा गेन कर ले। मसला डिस्पैरिटी का भी आ जाता है हमारे मुल्क के अंदर। देखें, सारे हमारे घरों में, या आप जैसे छोटी थी आपके घर में एक सपोर्ट सिस्टम होगा, अगर आपको कोई इशू होता होगा होमवर्क करने में, अगर कंसेप्चुअल भी होमवर्क हो तो कोई ना कोई हेल्प करने के लिए मौजूद है। या इतनी इनकम है उस हाउस होल्ड की कि बच्चे को ट्यूशन पे भेजने के लिए का उनके पास है। मसला ये है कि जब आप घरों पे होमवर्क पे पेरेंट्स पे ये जिम्मेदारी डाल देते हैं ना तो वहाँ पर वो इक्वालिटी वाले इश्यूज वो फिर आने शुरू हो जाते हैं। स्कूल की जिम्मेदारी कम होना शुरू हो जाती है, पेरेंट की जिम्मेदारी ज़्यादा होना शुरू हो जाती है, पेरेंट्स के एक्सपेंसेस बढ़ना शुरू हो जाते हैं कि फ़ीस तो हम देते ही हैं, अब हम ट्यूशन फ़ीस भी दें। तो वो जिसमें आपका दूसरा सवाल है कि पेरेंट्स को तो हमेशा यही होता है ना कि फ़ीस बढ़ गई या फ़ीस हम छुट्टी की क्यों दे रहे हैं। देखिए, टीचर तो एम्प्लॉयड फिर पूरे साल के लिए है, तो वो आप टीचर को ये नहीं कह सकते। स्कूल के एक्सपेंसेस में सबसे बड़े एक्सपेंसेस ऑपरेशनल तो यही होते हैं ना कि आपने अपनी फैकल्टी को, टीचर्स को पे करना ही हो, या तो फिर आप स्कूल का जो देन दे हैव टू पे फॉर द ट्यूशंस एज वेल ना, उनको बच्चों को कोचिंग के लिए भी पे करना पड़ता है। इसके ऊपर अब खुद ये बात करें, फिर क्वालिटी का इशू है ना। तो वो तो फिर उस तरह की चीज़ें, देखिए मैं ये नहीं कह रही कि स्कूल वो सब कुछ कर रहा है या टीचर वो सब कुछ कर रहा है जो उसको करना चाहिए, लेकिन आई थिंक फिर वो फीस मैं कितनी दे रहा हूँ या पैसे कितने पे कर रहा हूँ उससे ज़्यादा सवाल ये आ जाता है कि क्या मैं उस क्वालिटी के लिए पे कर रहा हूँ या कर रही हूँ जो क्वालिटी मेरे बच्चों को। क्योंकि बहुत सारे प्राइवेट स्कूल्स ने ही ट्यूशन सेंटर्स खोले हुए हैं, सुबह के टाइम वो स्कूल लगाते हैं, फिर वही टीचर्स आपको कहते हैं आके हमारे पास ट्यूशन। आयशा, डू यू थिंक कि गवर्नमेंट भी इस लेवल पर आकर कोई रोल प्ले कर सकती है या करना चाहिए क्वालिटी एजुकेशन के लिए? क्योंकि दुनिया भर में हम देखें तो हमें नजर आता है कि वहाँ पे रिसर्चेस भी हैं, स्टडीज भी मौजूद है बच्चों को देखने के लिए उनकी एजुकेशन की क्वालिटी क्या है, या फिर जितनी तब्दीली आ रही है इस वक्त दुनिया के अंदर, सोशल मीडिया कितना ज्यादा जो है ना वो एक्टिवली रोल प्ले कर रहा है, तो क्या हमारे पास मौजूद है, और अगर नहीं है तो क्या गवर्नमेंट को इसके ऊपर काम करना चाहिए? तो आयशा, मैं वो अपना घिसा बेटा जुमला दोबारा बोल देती हूँ कि देखिए हमारे पास प्रायोरिटी नहीं है, आप जो मर्जी कह रही हैं, हमारे पास एजुकेशन, स्कूलिंग इज़ नॉट दी प्रायोरिटी। आपने वो स्कूल क्लोजर की बात की, हमारे पास तो हम सब इस्लामाबाद में रहते हैं, हमें पता है कि एक डेलीगेशन ही बाहर से आ जाता है तो वो 2-3 दिन के लिए वो कहते हैं इस्लामाबाद में छुट्टी कर दी है। सो ये आपका लेवल ऑफ वो है, उसके बाद वो कैचअप भी नहीं कराते। बाकी मुल्कों में तो है ना कि डिसरप्शन हो गई तो कम से कम कैचअप तो करवाएंगे, आपने नंबर ऑफ आवर्स पूरे करने हैं। दैट्स हाउ द टीचर्स के कॉन्ट्रैक्ट्स अलाइंड है नंबर ऑफ आवर्स के मुताबिक, सिलेबस कवर करना है आपने और वो ये नहीं करना फिर कि ये चॉइस में छोड़ दो चैप्टर और ये ना कवर करो और इधर स्पीड लगा दो, ये भी इशू है ना। सो मसला ये है कि दिस इज़ नॉट द प्रायोरिटी आपके एडमिनिस्ट्रेटिव अफेयर्स हैं, आपके लिए, आपके टीचर्स के लिए, आपके टीचर यूनियंस के लिए क्या चीज़ काम करती है वो है, नॉट द चाइल्ड्स लर्निंग। तो जब आपका फोकस वो नहीं होता ना जो होना चाहिए, तो पीछे जो फिर बाकी जितनी डिसीजन मेकिंग है वो फिर एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के लिए होगी, वो बच्चों की लर्निंग के लिए नहीं होगी। सो क्वालिटी पे जोर नहीं है। हमें पता है डिफरेंट टेस्टिंग से, डिफरेंट स्टडीज से कि हमारे बच्चे, जो 5वीं का बच्चा है वो दूसरी क्लास के लेवल पे परफॉर्म कर रहा है। लेट मी शेयर माय ऑब्जर्वेशन आयशा, देन विल क्लोज दिस बिकॉज़ वी आर आउट ऑफ टाइम, कि लर्निंग पर भी फोकस नहीं है। अब सिर्फ फोकस ये है कि एग्जाम पास कर लिया जाए, बच्चा जो है ना वो एग्जाम पास कर ले, टीचर का भी यही फोकस है मोस्टली जो अभी हमें नजर आ रहा होता है। इसलिए वो कहा जाता है कि ये वाला चैप्टर भी छोड़ दें, ये वाला चैप्टर भी छोड़ दें, इतना पढ़ लेंगे तो पास हो जाएंगे। हमारा जो
जो मेन गोल एंड ऑब्जेक्टिव है ना वो उस इम्तहान को पास करना है बजाय इसके कि लर्न किए जाए, जिसका मकसद होता है, जिस मकसद के लिए स्कूल भेजते हैं हम अपने बच्चों को, बट अनफॉर्चुनेटली ये हो रहा है राइट नाउ हमारे माशरे के अंदर। आयशा थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, बड़े अच्छे तरीके से आपने एक्सप्लेन कर दिया है। हम एक ब्रेक की तरफ जाते हैं जनाब, ब्रेक से वापस आएंगे तो थोड़ा सा आपको वक्त मिल जाएगा सोचने के लिए आपने अपने बच्चे की तालीम के सिलसिले में करना क्या। एक ब्रेक के बाद आते हैं, साथ रहिए। This segment is brought to you by AKD Securities Limited. ब्रेक के बाद खुश आमदीद। अब हम सेगमेंट मनी मैटर्स में बात करेंगे पाकिस्तान स्टॉक मार्केट की। आज पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में क्या रुझानात हैं, कौन से सेक्टर अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और किस सेक्टर में सरमायाकारी के अच्छे मौके मौजूद हैं। ख़ास तौर पर अगर हम बात करें एनर्जी सेक्टर की तो उसके बारे में कहा जा रहा है कि उसमें काफ़ी पोटेंशियल मौजूद है जो कि इन्वेस्टर्स के लिए अच्छा हो सकता है। तवानाई की पैदावार में 3.7% कमी जो है वो रिकॉर्ड की गई है और एक साल पहले इसी महीने में पावर जनरेशन 10,262 गीगावाट घंटे रही थी जो अब 9,886 गीगावाट घंटे रिकॉर्ड की गई है। इसी पर बात कर लेते हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं एग्जीक्यूटिव वाइस प्रेसिडेंट इक्विटीज़ एंड बिजनेस डेवलपमेंट AKD सिक्योरिटीज़ शुएब मेमन साहब ने हमें ज्वाइन किया। उनसे सबसे पहले तो रुझानात मार्केट के जान लेते हैं कि किस तरफ आज नज़र आ रही है स्टॉक मार्केट का एप्टीट्यूड। बहुत शुक्रिया शुएब साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। बताइएगा आज किस तरफ जाएँ, जितने भी इन्वेस्टर्स हैं उनको किन स्टॉक्स के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या मार्केट कैसा परफॉर्म कर रही है? जी आज तो मिक्स परफॉर्मेंस है। मैं कल से शुरू करूंगा कि कल जब मार्केट कोई 1700 पॉइंट्स डाउन थी तो वहां पे इंटरेस्ट आया था क्योंकि हमें यही लग रहा था कि जब मार्केट जो हमने मंडे को डिस्कस किया था कि 1 से 2% डाउन साइड हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं और एग्जैक्टली दैट हैपन। तो उसके बाद से जो है वो मार्केट में सपोर्ट हमने देखी और कल जो है वो मार्केट को तकरीबन 0.86% ऊपर क्लोज हुई थी। आज भी इट्स अ मिक्स मार्केट, कभी ऊपर होती है फिर थोड़ी प्रॉफिट टेकिंग हो जाती है, लेकिन इसके अंदर जो हमने देखा आउट परफॉर्मर्स हैं उनमें OGTC और PPL ये काफी बेहतर परफॉर्म कर रहे हैं आज। और इसमें ये है कि लोग ये देख रहे हैं कि जी रिकोडेक की जो वैल्यूएशन है अगर उसको इनकॉर्पोरेट कर दें तो इसकी वैल्यू काफी ऊपर जा सकती है। अभी OGTC और PPL में काफी अपसाइड आई है, लेकिन हमारा ख्याल ये है कि अभी इनमें अपसाइड रहती है और ये स्टॉक्स जो है खरीदने चाहिए। दो रीजंस है, एक सिंपल जो आपका रिकोडेक का गोल्ड एंड कॉपर एक्सट्रैक्शन प्रोजेक्ट है उसमें OGTC और PPL का कोई 8% अराउंड 8% के करीब दोनों का ईच जो है वो शेयर होल्डिंग है उस प्रोजेक्ट में, और उस प्रोजेक्ट की वजह से इनकी वैल्यूएशन काफी बेहतर होगी क्योंकि जब से इन्होंने इन्वेस्ट किया उसके बाद से गोल्ड की प्राइसेस जो है वो काफी बढ़ गई हैं। तो एक तो ये है कि वहां से अपसाइड आ रही है, ये प्रोजेक्ट 2028 में स्टार्ट होना है और ये काफी बड़ा प्रोजेक्ट होगा पाकिस्तान की इकोनॉमी के लिए। तो इसमें OG और PPL का 8% ईच जो है वो शेयर होल्डिंग है, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि इन दोनों का जो कलेक्शन है, क्योंकि पहले ये अपना माल बेचते थे ऑयल एंड गैस, तो इनको 100% कलेक्शन नहीं होती थी, अब 100% भी कलेक्शन हो रही है और पिछले कुछ रिसीवेबल भी इनको मिल रहे हैं, तो मोर देन 100% इनका कलेक्शन है। दैट इज अ बिग पॉजिटिव। प्लस ये है कि इनके जो पैसे पुराने जो गैस सर्कुलर डेट में फंसे हुए हैं, अब इंशाल्लाह कोई ना कोई उसके ऊपर स्कीम आ जाएगी और वो पैसा भी अब इनको अगले कुछ सालों में मिल जाएगा। तो अगर आप ओवरऑल देखें तो यहाँ पे OGTC और PPL में काफी अच्छी अपसाइड है और ये स्टॉक्स जो है खरीदने चाहिए, बिल्कुल सही स्टैंडर्ड प्राइस भी रखनी चाहिए और इसको मुसलसल खरीदना चाहिए। बिल्कुल सही। अच्छा, जो ओवरऑल अभी हमें सूरत हाल नजर आ रही है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की, या जो ईरान अब ज़ाहिर है पाकिस्तान का पड़ोसी है, उसमें जो हालात हैं उसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज पर इन हालात का, क्योंकि अभी जिस तरह के बयान आ रहे हैं जो सिचुएशन आगे बन सकती है फिर वो किस तरह से तब्दीली ला सकती है स्टॉक में? जी देखें, डेफिनेटली आपका पड़ोसी मुल्क है और अभी 6-7 महीने पहले भी अटैक हुआ था उनके ऊपर और उन्होंने रिटेलिएट किया था। इस दफा थोड़ी सी कहानी डिफरेंट है। इस दफा जो है इनके अंदर से प्रोटेस्ट शुरू हुए हैं, लेकिन वो प्रोटेस्ट जो है वो कुछ कॉन्स्पिरेसीज भी हो सकती हैं
क्योंकि कुछ लोग महंगाई के खिलाफ निकले थे क्योंकि उनकी जो करेंसी है वो मेजर वे में डेप्रिशिएट हो रही थी। ज़ाहिर है इकोनॉमिक सैंक्शंस हैं इनके ऊपर, तो इनके हालात जो है वो इकोनॉमिक कंडीशंस जो है वो इतनी बेहतर नहीं है, तो लोग जो है महंगाई के खिलाफ निकले थे, लेकिन उसको कुछ लोगों ने यूज कर लिया अपरेंटली और वहाँ पे काफी इश्यूज हो गए। पाकिस्तान स्टॉक पर क्या असर हो सकता है? जी मतलब ये, लेकिन वो पड़ोस में हो रहा है, हमारे यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी कोई बात नहीं है। उसका अगर इम्पैक्ट अगर कोई होगा भी तो शॉर्ट टर्म में कोई नहीं है उसका, शॉर्ट टर्म टू मीडियम टर्म में। आगे जाके कहीं पे लेट्स से कि आप जो है इनके दरमियान एक जंग रहती है और वो उसका इम्पैक्ट जो है अल्टीमेटली फिर कहीं ना कहीं आता है ओवर पीरियड। राइट नाउ इसका कोई इम्पैक्ट पाकिस्तान पे नहीं है, सिर्फ ये देखना है कि ऑयल प्राइस बहुत ज्यादा जो है ऊपर ना चली जाए। अगर ऊपर जाती हैं तो वहाँ पे इशू है क्योंकि हमारे यहाँ जो तेजी हुई है, क्योंकि शुएब साहब देखें ये ऑप्शन जो है वो ईरान के पास मौजूद है और आज हम डिस्कस भी कर रहे थे इसको डिफरेंट अपने सेगमेंट के अंदर कि अगर वो ऑयल की सप्लाई रोक देता है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के जरिए तो फिर डेफिनेटली दुनिया भर की स्टॉक मार्केट्स के ऊपर भी असर आएगा और पूरी दुनिया पर असर आएगा। अच्छा, आप कह रहे हैं कि इसका इतना ज़्यादा असर एक्सपेक्ट आप नहीं करें। पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिटिक्स मौजूद है, अब 8 तारीख को अनाउंस कर दिया पीटीआई ने कि वो मुल्क भर में एहतजाज करेंगे, इसका कोई असर आप देख रहे हैं स्टॉक मार्केट के ऊपर या आ सकता है? जी देखें, पॉलिटिक्स जो है वो असर करती है हमेशा, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि वो बहुत ही शॉर्ट लिव्ड होगा, इम्पैक्ट सेंटिमेंट वाइज होगा, क्योंकि पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है वो वैसे ही काफी मुश्किलात से गुजरी है और अभी भी पाकिस्तान को टेक ऑफ करना है। पाकिस्तान ने सिर्फ स्टेबलाइज किया है इस वक्त और मेरा ये ख्याल है कि जो एस्टैब्लिशमेंट है उन्हें ये समझ में आ गया है कि हमने पाकिस्तान की इकोनॉमी पे असर नहीं आने देना है। तो मेरा ये ख्याल है कि ये पॉलिटिक्स में कुछ भी होता रहे, ओवरऑल नेट इम्पैक्ट जो है वो पॉलिटिक्स का, लोकल पॉलिटिक्स का पाकिस्तान की इकोनॉमी पे इतना बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं होगा। और मेरा ये ख्याल है कि आपकी इकोनॉमी चलती रहेगी क्योंकि आप IMF की कंडीशंस को मान रहे हैं और वो मानते रहेंगे, क्योंकि आपको अपने आप को तैयार रखना है कि भाई आप जो है IMF और दूसरी एजेंसी से आप डॉलर्स ले सकें ताकि आप रीपेमेंट कर सकें। आज के दिन टॉप परफॉर्मर्स आपको क्या लगता है कौन सी कंपनीज रहेंगी? शुएब साहब एंड में ये भी बता दीजिए, टॉप परफॉर्मर्स कौन सी कंपनीज रहेंगी और आज जो इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं उनको कौन कौन से स्टॉक्स में आज इन्वेस्ट करना चाहिए? जी मेरा ये ख्याल है कि हम जैसे हमने डिस्कस किया OGDC, PPL, मीज़ान बैंक, हबीब बैंक, इवन UBL बैंक, ये प्लस फौजी फर्टिलाइजर, एग्रो फर्टिलाइजर भी आप शामिल कर सकते हैं, इंडस मोटर सिस्टम्स और कुछ और स्टॉक्स भी शामिल कर सकते हैं जिनमें पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज है, पाकिस्तान पाक इलेक्ट्रॉन है, ये स्टॉक्स भी आप शामिल कर सकते हैं। इनकी परसेंटेज जरा कम रखें, लेकिन ओवरऑल आपके पास ये अच्छे बड़े स्टॉक्स हैं। सीमेंट स्टॉक्स आप देख सकते हैं, लकी सीमेंट इज आल्सो अ गुड स्टॉक, इसको आप खरीद सकते हैं। तो ये स्टॉक्स जो है बड़े 8-10 स्टॉक्स हैं, आप इनमें ही काम करें, आप अच्छा काम कर सकते हैं, अच्छे पैसे बना सकते हैं। एनर्जी सेक्टर है, ऑटोमोबाइल है, बैंकिंग सेक्टर है और जो आपने नाम बताए इनके अलावा वो मौजूद है। तो जितने भी देखने वाले हैं आपको गाइड कर दिया शुएब साहब ने, अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो इन सेक्टर्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। मोस्ट प्रॉब्ली रिस्क तो फिर भी मौजूद रहता है लेकिन आपको फायदा ही होगा। शुएब साहब थैंक यू सो मच हमें ज्वाइन करने के लिए और आज के दिन के हिसाब से मार्केट के रुझानात बताने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। एक ब्रेक की तरफ जाते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो बात करेंगे मजीद। This segment is brought to you by AKD Securities Limited. ब्रेक के बाद आपको कहेंगे खुशामदीद और आपकी सेहत से जुड़े एक और अहम मसले को लेकर इस सेगमेंट में हम हाजिर हुए हैं। गैस्ट्रिक कैंसर के बारे में हमने बात करनी है। मैदे की एक ख़तरनाक बीमारी है जो कि अमूमन आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती है और इब्तदाई मरहले में इसकी अलामात वाज़े तौर पर नहीं होती। इसी वजह से जो मरीज़ हैं उनकी कंडीशन सुवेयर हो जाती है, तब जाकर उनको पता चलता है। शुरू में लग रहा होता है कि शायद मैदे की तेज़ाबियत है या कोई बदहज़मी के मसाइल हैं या कोई इस तरह का मसला है, तो लोग उसको ज़्यादा सीरियस नहीं लेते हैं। जब
جا کر چیک اپ کرواتے ہیں جب مسئلہ زیادہ بگڑ جاتا ہے تو پتہ چلتا ہے یہ گیسٹرک کینسر ہے. گیسٹرک کینسر کے سمٹمز کیا ہو سکتے ہیں, کس وجہ سے یہ ہوتا ہے, اس کا علاج کیا ہے, اور پاکستان رائٹ ناؤ اس کا پاکستان کا اسٹیٹس کیا ہے, اس سب چیزوں پہ بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر سہیب جو کہ بورڈ سرٹیفائڈ اینڈ ٹرینڈ اپر جی آئی سرجن ہیں, ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں, ان کو ویلکم کریں گے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر سہیب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے تو میں چاہوں گی کہ تھوڑا سا آپ ایکسپلین کر دیجیے واٹ از گیسٹرک کینسر. کیا اس کے اندر صرف معدے کے مسئلے آتے ہیں یا پھر فوڈ پائپ اور ایسوفیگس جو ہے اس کا بھی مسئلہ ہوتا ہے اس کے اندر؟ پراپر اسپیشلٹی ہے یہ اپر جی آئی سرجری ہے, اور کچھ کنٹریز میں اس کو ایسوفیگو گیسٹرک سرجری یا فور گٹ سرجری بھی کہتے ہیں. تو اس میں غذا کی نالی, ایسوفیگس اور اسٹامک گیسٹرک پارٹ آتا ہے, تو اس لیے اس کو اپر جی آئی یا ایسوفیگو گیسٹرک سرجری کہتے ہیں. اس میں معدے اور غذا کی نالی کے جو نان کینسرس کنڈیشن ہوتی ہیں, جس میں کھانا نگلنے میں پرابلم ہونا, سینے میں جلن ہونا, جس کو ہم لوگ ریفلکس یا گرڈ کہتے ہیں, وہ مسئلہ ہونا. ایکلیزیا یہ ہوتا ہے کہ کھانے کا نوالا نگلنے میں یا پانی کا گونڈ بھرنے میں سم تھنگ کہتے ہیں کہ اسٹک ہیئر. اور پھر کینسرس کنڈیشنز ہوتی ہیں جس میں ایسوفیگس کے کینسر ہوتے ہیں, اسٹامک کے کینسرز ہوتے ہیں, اور ٹو سم ایکسٹینٹ پھر ہم اوبیسٹی کے جو آپریشنز جو آپ سن رہے ہوتے ہیں, پہلے بھی میں نے آپ کے ساتھ پروگرام اس پہ کیا, بیریٹرک سرجری اسے کہتے ہیں, جس میں ہم ویٹ لاس سرجریز کرتے ہیں. لیکن مینلی جو اپر جی آئی سرجریز ہیں وہ ایسوفیگس اور اسٹامک کے کینسرز اور نان کینسرس کنڈیشنز کو جس طرح ابھی انٹرو میں میں بات کر رہی تھی کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں لگتا کہ یہ معدے کی تیزابیت ہے یا یہ کینسر والا معاملہ ہے. تھوڑا سا بتا دیں کہ سمٹمز کیا ڈفرینٹ ہوتے ہیں اگر معدے کی تیزابیت ہو, اس طرح کا معاملہ ہو یا کینسر ہو, سمٹمز کیا ہوتے ہیں؟ ایک تو یہ کہ سب کے سمٹمز جو ہیں تقریباً ایک ہی جیسے ہیں. تو اس میں ایک چیز ڈفر کرتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی ان ایکسپلینڈ ویٹ لاس ہو رہا ہے کسی کو, کہ یعنی کسی کو کھانا نگلنے میں پرابلم ہو رہا ہے, یا پیٹ کے اوپر کے حصے میں درد ہو رہا ہے, یا بلوٹنگ ہو رہی ہے, پیٹ پھولا ہوا فیل ہوتا ہے, یا سینے میں جلن ہو رہی ہے, یا خوراک کے ذرے واپس کو آ رہے ہیں, یا وومٹنگ ہو رہی ہے, لیکن اگر اس کے ساتھ کوئی ان ایکسپلینڈ ویٹ لاس ہو رہا ہے, ان ایکسپلینڈ سے مراد یہ ہے کہ کوئی بندہ ویٹ لاس کی کوشش نہ کرے اور خود سے ویٹ لاس ہو رہا ہو, یا پیشنٹ بہت پیل لگ رہا ہو کہ اس کا کہیں سے بلڈ لاس ہو رہا ہو, اس کو کالے رنگ کے سٹولز آ رہے ہوں, یا وومٹ میں کوئی بلڈ آ رہا ہو, تو یہ ریڈ فلیگز ہیں جو کہ کینسرز کی طرف. ڈاکٹر صاحب اس کی ریزنز میں چاہوں گی وہ ذرا آپ بتائیں کہ ہوتا کیوں ہے معدے کا کینسر, کسی ڈائٹ کی وجہ سے, آب و ہوا کی وجہ سے, واٹ آر دا ریزنز؟ جتنے بھی کینسرز ہیں, ایک تو یہ کہ آج کے دور میں ڈفرینٹ انوائرمنٹل فیکٹرز ہیں, پھر ڈائٹ کے فیکٹرز ہیں, اور اس سینچری میں یہ کہا جاتا ہے کہ لائک ہاف آف دا پیپل ول ڈائی آف کینسرز, اور باقی جو ہیں وہ باقی, کیونکہ باقی تو سب چیزوں کا علاج آ گیا ہے, صرف اب کینسرز جو ہیں اس کا بھی کافی حد تک آ گیا ہے, بشرطے کہ اگر اس کو ٹائملی ڈائگنوز کیا جائے. بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب ابھی جس طرح عائشہ پوچھ رہی تھی آپ سے کہ ڈائٹ کا کیا رول ہوتا ہے معدے کے اس کینسر کی بیماری تک پہنچنے میں, کیا نقصان دہ چیزیں ہیں جن کو اوائڈ کرنا چاہیے جو آپ کو وہاں تک لے جا سکتی ہیں؟ کوئی بہت زیادہ تو نہیں, لیکن یہ ہے کہ جو لوگ پلینٹی آف ویجیٹیبلز یا فروٹس نہیں یوز کرتے, فلوئڈز نہیں یوز کرتے, ان میں اپر جی آئی کے کینسرز کی شرح ذرا زیادہ ہے. جو لوگ باربیکیوڈ فوڈ, اسموکنگ, الکحل یوز کرتے ہیں ان میں زیادہ ہوتی ہے. جو لوگ اوبیز ہوتے ہیں ان میں انفارچونیٹلی اسٹامک کینسر کی شرح زیادہ ہوتی ہے. ہمارے کنٹری میں جو ایچ پائلورائی انفیکشن ہے, جس طرح ہم لوگوں کو گیسٹرائٹس چل رہا ہوتا ہے, تو جب وہ کافی عرصہ رہا ہے تو اس سے اسٹامک کینسر. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب بیماری کے بارے میں تو آپ نے بتا دیا, لیکن میں جاننا چاہ رہی ہوں کہ وہ جو باڈی میں الکلائن ماحول اگر بنا لیا جائے تو از اٹ پاسبل کہ ہم کینسر ہونے سے بچ سکتے ہیں؟ اسٹامک کا تو انوائرمنٹ یہ ہے کہ اس نے ایسڈ پروڈیوس کرنا ہے, ٹھیک, تو اسٹامک نے تو ایسڈ پروڈیوس کرنا ہے, اس میں اگر آپ الکلائن کر بھی لیں تو کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا. اگر ریفلکس ہو رہا ہے کسی کو, گیسٹرو ایسوفیجیل ریفلکس ڈیزیز ہو رہی ہے, اب یورپ میں ایسوفیگس کینسر اسی لیے زیادہ ہے کہ ان کے ریفلکس کا پرابلم زیادہ ہے, ٹھیک ہے, تو اس میں اسموکنگ, الکحل, کافی, یہ سب ایلیمنٹس جو ہیں یہ ریفلکس کو زیادہ کرتے ہیں. تو اس میں جب ایسڈ
रिफ्लक्स बैक करेगा टुवर्ड्स एसोफेगस, जिसमें अल्कलाइन एसोफेगस, हमारे एसोफेगस में अल्कलाइन एनवायरनमेंट अल्लाह ने बनाया है, हमारे स्टमक में एसिड का एनवायरनमेंट बनाया है। तो जब वो एसिड अल्कलाइन की लाइनिंग के को टच करेगा तो वो फिर उसको डैमेज करेगा और उसमें वो खसूसियात आना शुरू होती हैं जो कि स्टमक वाली होती हैं, और फिर वो उसको हम बैरेट एसोफेगस कहते हैं, और फिर वो लाइक ओवर मैनी ईयर्स 6, 7 ईयर, 8 ईयर्स, 10 ईयर्स के बिल्कुल बाद सही है। अच्छा डॉक्टर साहब नॉर्मली जो है वो कैंसर की 4 टाइप्स कहा जाता है कि होती हैं, और आखिरी 2 जो स्टेजेस हैं वो बड़ी ख़तरनाक हो जाती हैं, वहाँ पर जाकर मामला बिल्कुल रिकवरी शायद मुमकिन नहीं हो पाती, ख़ासतौर पर 4 स्टेज। ये जो गैस्ट्रिक कैंसर है इसके बारे में थोड़ा सा बताएं, इसका इलाज कितना हद तक मुमकिन है, किस स्टेज तक इसका इलाज हो सकता है? ट्रीटमेंट से पहले ये ज़रूरी है कि हम स्टेज का तयन कर सकें और डायग्नोस कर सकें। तो डायग्नोसिस के लिए तो एंडोस्कोपी करें, और साथ ही एंडोस्कोपिक बायोप्सी होती है। आजकल के मॉडर्न एंडोस्कोपी जो होती है वो जस्ट 5-6 मिनट्स का प्रोसीजर होता है। जो सिम्टम्स मैंने आपको बताई हैं, या उसके साथ अगर अनएक्सप्लेन्ड वेट लॉस आ रहा है, या उसके साथ कोई डिस्फेजिया हम कहते हैं, डिफ़िकल्टी इन स्वॉल्विंग हो रही है, या पेशेंट पेल फील कर रहा है, या पेशेंट के कोई ब्लैक कलर स्टूल है जो कि ब्लीडिंग को शो कर रहे हैं, आपने ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, तशखीस हो गई, एंडोस्कोपी के ज़रिए पता चल गया कि मैदे का कैंसर है, गैस्ट्रिक कैंसर है, उसके बाद क्या स्टेप्स होने चाहिए, क्या इकदाम किए जा सकते हैं? CT स्कैन कराते हैं कि आप किस स्टेज में, ठीक है जी। तो उसके बाद फिर जो स्टेज 1, स्टेज 2 होते हैं, ये वो कैंसर होते हैं जो कि सिर्फ स्टमक की वॉल के अंदर होते हैं। स्टेज 3 वो होते हैं जो कि स्टिल स्टमक के अंदर ही होते हैं, लेकिन स्टमक के बाहर गुदूदों को इन्वॉल्व किया होता है, लिम्फ नोड्स को इन्वॉल्व किया होता है। और स्टेज 4 ये होता है कि जो अनफॉर्चुनेटली फिर फैल चुका होता है। स्टेज 4 के लिए तो हमारा एम क्योर नहीं होता, क्योंकि वो तो उसमें आप क्योर नहीं कर सकते, क्योंकि जो कैंसर के रूट्स हैं वो सारा लिवर में या लंग्स में जा चुके होते हैं, तो उसमें ट्रीट करने का कोई फ़ायदा नहीं है। जो स्टेज 1, 2, 3 हैं उनमें हम लेप्रोस्कोपिक सर्जरी करते हैं। बाज़ औक़ात कुछ कंडीशंस में ऑपरेशन से पहले कीमोथेरेपी देते हैं और रेडिएशन देते हैं, शॉर्ट कोर्सेज होते हैं, और उसके बाद फिर लेप्रोस्कोपिक सर्जरी करते हैं। कन्वेंशनली जो सर्जन्स करते थे वो ओपन सर्जरीज पूरा पेट का चीरा दे के तो ऑपरेट करते थे, और मैं जो हूँ मैं लेप्रोस्कोपिकली छोटे छोटे सुराखों से करता हूँ। जो एसोफेगस का ऑपरेशन है वो भी, और जो गैस्ट्रिक है वो भी, जिसके बाद पेशेंट सेकंड पोस्ट ऑपरेटिव डे पे ठीक है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर सुहेब, आपने बड़े अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया गैस्ट्रिक कैंसर के बारे में। भाई खाने पीने की चीज़ें जो है ना उसके ज़रिए भी ये फैल सकता है, तो आपका खाना पीना बिल्कुल ठीक होना चाहिए, हेल्दी होना चाहिए। लेकिन अब सवाल ये है कि खाने पीने की चीज़ें अफोर्डेबल होना, महंगी हो रही हैं, खासतौर पर जो आम खाने पीने की हमारे सबके घरों में इस्तेमाल होती है, सुबह शाम आप इस्तेमाल करते हैं, वो है आटा। तो हर जगह पर सारे शहरों में, कराची, इस्लामाबाद, पेशावर समेत मुल्क के बेशतर शहर ऐसे हैं जहां पर आटा महंगा हो चुका है। इस्लामाबाद में आटा 10 रुपए फी किलो महंगा हुआ है। मुल्तान में आटे की फी किलो कीमत में 20 रुपए तक का इजाफा हुआ है। इसी तरह कसूर, तलागंग और मुल्क के मुख्तलिफ शहर हैं, खैरपुर, टामिया वाली, वहां पर भी कीमतों में इजाफा हुआ है। फैसलाबाद में कितना इजाफा हुआ है ये जान लेते हैं। हमारे नुमाइंदे जावेद अख्तर हमें ज्वाइन करें। जावेद, बताइए क्या सूरत हाल है वहां पर? जी हाँ, बिल्कुल। मुल्क के दीगर शहरों की तरह फैसलाबाद में भी आटे की कीमतों में इजाफे के बाद फैसलाबाद के शहरी जो हैं खासे परेशान दिखाई दे रहे हैं। मैं फैसलाबाद की एक मार्केट में मौजूद हूँ जहाँ पर सरकारी आटा जो है चंद एक दुकानों पर दस्तयाब है। शहरियों का ये कहना है कि आटे की जो है वो शॉर्टेज बहुत ज़्यादा है। अगर आटे की कीमत में इजाफे की बात की जाए तो 10 किलो का आटे का थैला जो है वो सरकारी रेट जो है उसका 900 रुपये है, लेकिन मार्केट में दस्तयाब नहीं है। अगर बात की जाए ओवरऑल आटे की कीमतों के में इजाफे की तो तकरीबन 500 रुपये तक का जो है वो फी थैला 10 किलो का जो है उसमें इजाफा देखने पर आया है। शहरी जो हैं वो बेहद परेशान है। उनका ये कहना है कि महंगाई तो पहले ही बहुत ज़्यादा है, ये जो इजाफा हुआ है जिससे उनके लिए 2 वक्त की रोटी खाना जो है वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो गया। शहरियों का कहना है
कि हुकूमत और ज़िली इंतज़ामिया को चाहिए कि प्राइस कंट्रोल टीमों को चाहिए कि इसका सख्ती से नोटिस रहे और गरीब आवाम को जो है वो जल्द से जल्द रिलीफ दिया जाए। जी भाई बहुत ज़रूरी है और मीडिया का काम ही है कि इस तरह के इश्यूज़ को हाईलाइट करते रहे। आई होप स्टेक होल्डर्स या जो प्राइस कंट्रोल कमेटियां हैं वो अब फैसलाबाद में एक्टिव होंगे और बाकी शहरों के अंदर। 2 वक्त की रोटी तो मुश्किल ना करें आप लोगों के लिए। बिल्कुल ऐसे। वक्त हो चुका है ख़त्म। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात करेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।